हेलो जॉय स्टार टीवी व्यूअर्स, हम आपको गुड फ्राइडे की स्पेशल इबादत में वेलकम कहते हैं और हम शुक्रगुजार हैं कि आप हमारी इस ब्रॉडकास्ट को आज देख रहे हैं। सबसे पहले मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा कि अगर आप इसको फेसबुक पे या यूट्यूब पे देख रहे हैं तो इसको आप ज़रूर शेयर कीजिए ताकि इस खुदावन के इस कलाम को बहुत से आपके और दूसरे फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स भी देख सकें। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इसको प्लीज़ शेयर का बटन दबाइए और शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ताकि इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे बरकत हासिल कर सकें। हम इस प्रोग्राम को ख़ास तौर पे आपके लिए लेके आए हैं क्योंकि हमने देखा कि शुरू से एक ट्रेडिशन थी हमारी कलीसियाओं में, चाहे इंडिया में हो या पाकिस्तान में हो, हम देखते हैं कि गुड फ्राइडे की 7 कलमात की जो इबादत होती थी बहुत ही अकीदत से मनाई जाती थी और इसमें हम खुदावन के 7 कलमात के बारे में हम सीखते थे। आज भी हमने कुछ ऐसा ही करने की कोशिश की है और हमें बड़ी हमारे ऑल द ग्लोरी टू जीसस, हमें खुशी है इस बात की। एंड हम इस बात को आपके साथ शेयर करना चाहेंगे कि खुदावन के जो खादमीन हैं वो आपके सामने 7 कलमात को पेश करेंगे, उसकी तफसीर को पेश करेंगे ताकि हम इन अल्फाज को मज़ीद सीख सकें और खुदावन के कलाम को जान सकें। तो हम सबसे पहले शुरू करेंगे पहले कलमे से। पहला कलमा है मुआफ़ी का कलमा, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने उन लोगों को मुआफ़ किया जिन लोगों ने उन्हें अजियत दी, और हम जानते हैं कि वो मेरे और आपके गुनाहों के कफ़ारा के लिए इतनी अजियत से गुज़र के उसको जान देनी पड़ी, और हम इसके बारे में मज़ीद सीखेंगे। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इसको वॉच करें पहले कलमे को, और इसको हमारे साथ शेयर करेंगे रेवरेंड डॉक्टर मकसूद कामिल। खुदावंद में मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आज मुझे बहुत खुशी है आपसे मुखातिब होते हुए, और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ जॉय स्टार टेलीविजन के लिए, भाई चार्ल्स और उनकी बेगम जॉय निक्सन चार्ल्स के लिए खुदावंद का शुक्र करता हूँ, उनकी सारी खिदमत के लिए। और उम्मीद करते हैं कि कलाम के वसीले से हम सब बरकत पाएंगे। आज की ये खुसूसी इबादत उस सिलसिले का हिस्सा है जिसमें हम खुदावंद के मसलूब होने और गुड फ्राइडे के रोज सलीब से उनकी मुबारक जुबान से जो कलमात निकले उनकी तशरीह और तफसीर के वसीले से याद करेंगे खुदावंद को, और उस कलाम के वसीले से बरकत पाएंगे। और उस सिलसिले में मेरी ये जिम्मेदारी लगाई गई कि जो खुदावंद की जुबान मुबारक से पहला कलमा सादिर हुआ उस पर चंद लम्हों के लिए मैं आपके साथ मेडिटेट करूं, गौर खौज करूं, और मैं उम्मीद रखता हूं कि हम सब इसके वसीले से बरकत पाएंगे। ये हम चंद आयात खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से तलावत करें। लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 23वां बाब और उसकी 33 और 34वीं आयात खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से हम पढ़ेंगे। लूका तबीब की मार्फत अंजीली बयान, उसका 23वां बाब और 34वीं आयात। उनके पाक में यूं लिखा गया है, जब वो उस जगह पर पहुंचे जिसे खोपड़ी कहते हैं, तो वहां उसे मसलूब किया, और बदकारों को भी, एक को दाहिनी और दूसरे को बाईं तरफ। यसु ने कहा, ऐ बाप, इनको मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कुरा डाला। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। मसीहत की तारीख में और निजात की तारीख में गुड फ्राइडे या मुबारक जुमा जिसको हम कहते हैं, वो बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि उस दिन हमारे मुनज्जी खुदावंद यसु मसीह जिस मकसद के लिए दुनिया में जाहिर हुए, जिस मकसद के लिए उन्होंने तजस्सम लिया, उसकी तकमील करते हुए दिखाई देते हैं। खुदावंद यसु मसीह इसलिए दुनिया में आए ताकि वो खुदा बाप और गुनाहगार इंसान के दरमियान सुलह करवाएं, और ये सुलह
खुदावंद यीशु मसीह के खून बहाए बगैर, गुनाहगारों की जगह पर फिदिया उनका देकर उनको छुड़ाए बगैर ये मुमकिन नहीं था। और इसीलिए हम जानते हैं कि खुदावंद के कलाम पाक में ये बहुत तफसील के साथ खुदावंद यीशु मसीह के दुखों को बयान किया गया है, उस जदोजहद को, कशमकश को बयान किया गया है जो सलीब से पहले खुदावंद यीशु मसीह को दरपेश थी। और गत्समनी के बाग में हमारे मुनज्जी खुदावंद एक बहुत जानकनी के आलम में से गुजरे, जब उनकी आंखों के सामने गुड फ्राइडे वाला दिन उनकी मसलूबियत का वक्त था, तो उन्होंने बाप से 3 बार ये दरख्वास्त की कि बाप अगर हो सके तो ये प्याला भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। बाप की मर्जी ये थी कि हमारा मुनज्जी खुदावंद जहान के गुनाहों की बख्शिश के लिए मसलूब हो, और मसलूब होकर हमारी जगह जान देकर, अपना खून बहाकर, हमारे गुनाहों की कीमत चुकाकर, और हुक्मों की वो दस्तावेज जो हमारे नाम पर और हमारे खिलाफ थी, उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दे, ताकि खुदा बाप और गुनाहगार इंसान के दरमियान दोबारा रिश्ता बहाल हो जाए, सुलह हो जाए। और ये काम किए बगैर ये मुमकिन नहीं था, गुनाहों की माफी मुमकिन नहीं थी। इसलिए हम देखते हैं कि जब मुनज्जी खुदावंद को मसलूब किया गया, तो खुदावंद यीशु मसीह के मुकद्दस लबों से पहले अल्फाज जो निकले वो मुआफी ही के कलमात थे। अल मसीह ने अपने बाप को मुखातिब करते हुए उन गुनाहगारों के लिए जो उसकी सलीब के इर्द गिर्द थे, जो उसके दोनों दाएं और बाएं दोनों समतों पर सलीबों पर लटके थे, और इब्तदा से इंतहा तक जिस कदर ईमानदार मसीह लोग आएंगे, उन सब के लिए खुदावंद वहां पर शफात कर रहे हैं, खुदावंद खुदा बाप से दरखास्त कर रहे हैं। और वो कलमात हमने मुकद्दस सलूका तबीब की मार्फत लिखे गए अंजीली बयान में से तलावत की है। खुदावंद ने फरमाया, ऐ बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर बहुत ही खूबसूरती के साथ मुआफी के लिए, सुलह के लिए कुछ अहम नुकात, कुछ अहम असूल, कुछ प्रिंसिपल्स जो थे उनका यहाँ पर इहाता किया, ताकि मालूम हो कि मुआफी हो कैसे सकती है, सुलह हो कैसे सकती है, कौन से वो जराए, कौन से मकाम है जिनसे ऐसा मुमकिन है। सबसे पहली बात इस सिलसिले में जो याद रखनी चाहिए हमें वो ये है कि गुनाहों की माफी की जो ग्राउंड है, जो बुनियाद है, वो खुदावंद यीशु मसीह की सलीब है। सलीब के बगैर, मसलूब हुए बगैर गुनाहों की माफी मुमकिन नहीं थी। हम जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जिंदगी में बराह रास्त कुछ लोगों को मुआफ किया, जिससे बहुत सी कंट्रोवर्सी भी पैदा हुई। यहूदियों ने उस वक्त एतराज भी किया कि गुनाह कौन मुआफ कर सकता है मां सिवाय खुदा के, और खुदावंद यीशु मसीह के खिलाफ उन्होंने बातें भी की। पर दर हकीकत दुनिया के गुनाह किस अंदाज से मुआफ हो सकते हैं, वो सलीब पर आकर खुदावंद यीशु मसीह बयान करते हैं। क्योंकि जब तक वो सलीब पर नहीं पहुंचे, तब तक उन्होंने आम लोगों की मुआफी के लिए दरखास्त नहीं की। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ये पहला जो असूल हमारे सामने ला रहे हैं वो क्या है कि गुनाहों की शिफात, गुनाहों की मुआफी के लिए दरखास्त और ऐलान कहां से हो सकता है? वो सलीब से हो सकता है। सलीब के बगैर ये मुमकिन नहीं है। इसीलिए तो खुदावंद यीशु मसीह ने जब 3 बार ये बाप से दरखास्त भी की कि बाप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी खुदावंद ने कहा कि तेरी मर्जी पूरी हो। तो बाप की मर्जी यह थी कि खुदावंद यीशु मसीह सलीब तक जाएं, क्योंकि सलीब के बगैर ये मुमकिन नहीं था। दूसरी बात जो याद रखने वाली है वो ये है
کہ ہر ایک گناہ جو کیا جاتا ہے وہ بنیادی طور پر خدا باپ کے خلاف ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ 51 زبور میں مقدس داؤد ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور 51 زبور میں داؤد حضرت داؤد فرماتے ہیں کہ میں نے 13 ہی گناہ، فقط میں نے 13 ہی گناہ کیا ہے، اگرچہ کہ ہم جانتے ہیں کہ اس نے در حقیقت ہتی اوریا کا بھی گناہ کیا تھا، اس نے باتشبہ کے خلاف بھی گناہ کیا تھا، تاہم وہ فرماتے ہیں خداوند کے حضور گڑ گڑاتے ہوئے کہ میں نے فقط 13 ہی گناہ کیا ہے، کیونکہ بنیادی طور پر ہر ایک گناہ خدا باپ کے فرمائے گئے ان اقوال، ان فرمودات کے خلاف ہی ہے جو اس نے داسہ کام میں دیے یا اپنی پوری شریعت میں دیے ہیں۔ تو ہر ایک گناہ چونکہ خدا باپ کے خلاف ہے، خدا باپ ہی در حقیقت گناہوں کو جج کرتا ہے، گناہوں کا جو انصاف ہے وہ الٹیمیٹ جج خدا باپ ہے، اور اس نے کیا کیا ہے، اسی کے خلاف چونکہ ہم گناہ کرتے ہیں اسی سے معافی مانگنا بھی ضروری ہے۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح تیسری بات جو یاد رکھنی چاہیے ہمیں کیا ہے کہ ایک ہائی پریسٹ کے طور پر، سردار کاہن کے طور پر شفاعت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ شفاعت یا درمیانی کا جو خداوند یسوع مسیح کا کردار ہے، جو رول ہے، وہ کسی دوسرے شخص کے پاس ہے ہی نہیں۔ خداوند کا کلام بیان کرتا ہے کہ خدا اور انسان کے درمیان درمیانی ایک ہے، یعنی یسوع مسیح جو انسان ہے وہ درمیانی ہے، کیونکہ صلح کروانے کے لیے، درمیانی ہونے کے لیے دونوں ان گروہوں یا پارٹیوں کی صفات رکھنا درمیانی کے لیے بہت ضروری ہے۔ جب خدا اور انسان کے درمیان دشمنی ہے، خدا کے خلاف گناہ کیا گیا ہے اور گناہ گار انسان ہے، تو پھر یہ ضروری تھا کہ خداوند یسوع مسیح خدا بھی ہو اور وہ انسان بھی ہو۔ اگر اس میں یہ دونوں خوبیاں پائی نہ جائیں تو پھر وہ خدا اور انسان کے درمیان درمیانی نہیں ہو سکتا۔ ہم جانتے ہیں کہ بے شمار ولی، بے شمار نبی، بے شمار مذہبی رہنما، ان کی طرف لوگ دھیان کرتے ہیں کہ جی وہ ہمارے شافی ہو جائیں، وہ شفیع بنیں، وہ ہماری شفاعت کریں، ہماری درخواست کریں، پر ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ آسمان کے تلے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا، مال کی کتاب کے 4 باب کی 12ویں آیت میں، جس کے وسیلے سے ہم نجات پا سکیں۔ تو خداوند یسوع مسیح کے بغیر کوئی ہو نہیں سکتا۔ لہٰذا کیا ہے، خداوند یسوع مسیح جب تک شفاعت نہ کریں تب تک گناہوں کی معافی نہیں ہو سکتی، اور جب تک قربانی نہ ہو، خون نہ بہایا جائے، تب تک معافی نہیں ہو سکتی، صلح نہیں ہو سکتی، بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے۔ لہٰذا اس کلمے کے اندر خداوند یسوع مسیح کچھ بہت ہی بنیادی باتیں ہمارے سامنے لا رہے ہیں کہ ہر ایک گناہ باپ کے خلاف گناہ ہے، اور جب تک باپ سے معافی نہ مانگی جائے تب تک معافی نہیں ہو سکتی۔ صلیب کے بغیر یہ صلح یا سلامتی یا معافی ہو نہیں سکتی، کیونکہ جب تک خداوند یسوع مسیح خون بہانے کے لیے صلیب پر نہیں گئے تب تک یہ معافی ممکن نہیں۔ یہ خداوند یسوع مسیح کے بغیر، اس کے درمیانی ہونے، اس کی شفاعت کے بغیر معافی نہیں ہو سکتی، اور یہ بہت ضروری ہے۔ اسی لیے خداوند یسوع المسیح نے سب سے پہلی بات، پہلا کلمہ، کیونکہ وہ آیا ہی اسی لیے تھا، یہ فرمایا، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ گناہوں کی معافی لازم ہے، حتیٰ کہ اگنورینس کے، جہالت کے گناہوں کی معافی وہ بھی شریعت بتاتی ہے۔ بھول چوک کے گناہوں کی معافی مانگنا اور اس کے لیے قربانی دینا بھی ضروری تھا۔ لہٰذا خداوند یسوع مسیح ان لوگوں کو جو دشمن ہیں، جو سامنے کھڑے ہیں، جن کو معلوم نہیں کہ وہ جہان کے منجی کو مصلوب کر رہے ہیں، ان کو مصلوب کرنے کا بھی ان کو معلوم نہیں کہ خدا کے بیٹے کو مصلوب کر رہے ہیں، وہ جانتے نہیں، تو بھی ان کے لیے شفاعت کرنا، ان کے لیے معافی مانگنا خداوند یسوع مسیح کے دل کی محبت کی عکاسی کرتا ہے۔ اور یہاں پر ایک چلتے چلتے میں ایک اصول اور بیان کرتا چلا جاؤں۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے درمیان صلح، انسانوں کے درمیان صلح کا بھی ایک زبردست اصول مقرر کیا، اور وہ کیا ہے کہ خداوند نے جن کے لیے معافی کی باپ سے درخواست کی، انہوں نے مسیح خداوند سے معافی مانگی نہیں تھی۔
मुआफ कर देना इससे पहले कि कोई माफी मांगे, ये सुलह का एक बहुत ही बड़ा राज है। इंसानी ताल्लुकात की बहाली का, उसको कायम रखने का एक बहुत बड़ा राज है। जरूरी है कि हम अपने मुनज्जी खुदावंद की राहों पर चलते हुए एक दूसरे को मुआफ करने वाले बने, और वो गुनाह जो हमारे खिलाफ लोग भूल चूक में नादानिस्ता तौर पर भी करते हैं और जो दानिस्तन करते हैं, उन सब के लिए हम उनसे दरख्वास्त करें, खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से दरख्वास्त करें कि ऐ बाप उनको माफ कर, क्योंकि वो जानते नहीं कि क्या करते हैं। जब हम माफ करेंगे तो हम दर हकीकत खुदावंद यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चल रहे होंगे, मसीह मसलूब की पैरवी कर रहे होंगे, जिसने सलीब का दुख सहते हुए जानकनी के आलम में अपना जब मुंह खोला तो अपने दुश्मनों की जिंदगी के लिए, छुटकारे के लिए, निजात के लिए, बहाली के लिए खोला। ऐ बाप इनको माफ कर। ये गुड फ्राइडे खुदावंद हमें फजल दे कि हम उन सबको माफ करने के लिए तैयार हों जिन्होंने हमारे खिलाफ गुनाह किया है, और खुदा बाप हमें माफ फरमाए, क्योंकि लिखा है खुदावंद यीशु मसीह ने, अगर तुम इंसानों के गुनाह माफ ना करोगे तो मेरा बाप भी तुम्हारे गुनाह। हम मुआफी पाने वाले हैं, इसलिए हम मुआफ करने वाले बने। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत बख्शे। आमीन। आपने पहला कलमा सुना और अब हम सुनेंगे दूसरा कलमा। इसको हम कलमा नजात भी कहते हैं। इसमें डाकू ने, जो कि बिल्कुल मरने वाला था, कुछ घड़ियों पहले उसकी मौत वाक़ होने वाली थी, उसने आखिरी लम्हे खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाकर नजात हासिल की, और खुदावंद यीशु मसीह ने उसे गारंटी दी कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। तो आइए सुनते हैं दूसरा कलमा, जिसे पेश कर रहे हैं पास्टर डेविड मैनुअल। खुदा के हुजूर दिल बहुत शुक्रगुजार है इस मौके के लिए जो खुदा ने दिया है। इन दिनों में खुदा के बंदे तमाम दुनिया में इस बात को याद कर रहे हैं कि वो जो खुदा का कलाम जिस्म में ज़ाहिर हुआ, वो खुदा के इल्म के मुताबिक और पेशन गोइयों के मुताबिक, अपने कहने और तालीम के मुताबिक मसलूब किया गया। उसका ज़िक्र करना मेरे लिए बहुत बड़ी इज़्ज़त है, दिल शुक्रगुजार है। खुदा का शुक्रगुजार हूँ इस बात के लिए भी कि खुदा ने अपने इस खादिम को मुकर्रर किया है। ये दोनों मियाँ बीवी ये खिदमत कर रहे हैं, इनके पास ये जो जॉय स्टार टीवी है, इसके ज़रिए से दूर दूर तक खुदा के कलाम की सच्चाई पहुँचाई जा रही है। मैं इन दोनों के लिए खुदा का बहुत शुक्रगुजार हूँ। आज खुदा के कलाम में से उस वाक़े पर ध्यान करेंगे जिसे तस्लीब मसीह कहते हैं, खुदा यीशु मसीह का सलीब दिया जाना। मैं वो विर्द पढ़ूँगा, वो हिस्सा आपके सामने पढ़ूँगा, और उसमें से एक बात पर हम बहुत इख्तिसार के साथ ध्यान करेंगे, लेकिन मुझे यकीन है कि खुदा उसके वसीले से हमसे बात करेगा। तो सुनिए, ऐसा लिखा है कि और वो दो और आदमियों को भी जो बदकार थे लिए जाते थे कि उसके साथ कत्ल किए जाएं, मसलूब किए जाएं। जब वो उस जगह पहुँचे जिसे खोपड़ी कहते हैं, तो वहाँ उसे मसलूब किया, और बदकारों को भी, एक को दाहिने और दूसरे को बाएं तरफ। यीशु ने कहा, आए बाप, असल में ये इसका सही तर्जुमा है, और यीशु कह रहा था या कहता जा रहा था कि आए बाप, इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कुर्रा डाला, और लोग खड़े देख रहे थे, और सरदार भी ठट्ठे मार मार कर कहते थे, इसने औरों को बचाया। अगर ये खुदा का मसीह और उसका बरगुज़ीदा है तो अपने आप को बचाए। सिपाहियों ने भी पास आकर और सिर का पेश करके उस पर ठट्ठा मारा और कहा कि अगर तू यहूदियों का बादशाह है तो अपने आप को बचा। एक और नविश्ता भी उसके ऊपर लटकाया गया था, ये यहूदियों का बादशाह है। फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे, उनमें से एक उसे यूं ताना देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं, तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया
کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے۔ ہماری سزا تو واجب ہی ہے کیونکہ ہم اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بھیجا کام نہیں کیا۔ پھر اس نے اس سے کہا، یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اس نے اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ کچھ ایسی باتیں ہیں یہاں جنہیں زندگی پر یاد رکھنا چاہیے۔ یہ ایک ایسی بشارت اور خوشخبری ہے جس کی ہر اس شخص کو ضرورت ہے کہ وہ جانتا ہے کہ میں گناہ گار ہوں۔ بڑی عجیب بات ہے، یہ آدمی سن رہا ہے جسے بدکار کہا گیا ہے اور جسے صلیب پر مر جانے کے لیے ٹانگا گیا ہے، یہ سن رہا ہے۔ وہاں بھیڑ ہے، بہت بڑی بھیڑ ہے، جس میں بہت سارے لوگ ہیں جو عالم شرع ہیں، شرع کے واقف ہیں، شریعت کے واقف ہیں، جانتے ہیں خدا کے کلام کو، کتاب مقدس کو، بہت ساری باتوں کو انہوں نے حفظ کیا ہوا، رٹا ہوا ہے، جانتے ہیں، اس پر بھروسہ ہے۔ تو جاہل لوگ نہیں ہیں۔ دوسرے وہ لوگ ہیں جو یہودی نہیں ہیں، رومی لوگ ہیں جو ان کا مذاق اڑا رہے ہیں، یہودیوں کا مذاق اڑا رہے ہیں کہ دیکھو یہ ہے تمہارا بادشاہ، تم ہمارے بادشاہ کو نہیں مانتے، یہ ہے تمہارا بادشاہ، دیکھو اس کے ساتھ ہم نے کیا کیا ہے۔ ان کی بھی سن رہا ہے وہ، لیکن وہ اپنے پڑوس میں دوسرا بھائی جو ہے، جو اس کے ساتھ صلیب پر مر رہا ہے، اس کی بھی سن رہا ہے۔ وہ خدا یسوع مسیح کا مذاق اڑا رہا ہے کیونکہ وہ باقی لوگوں کی سن کے ان کے ساتھ مل کر خدا یسوع مسیح کو ذلیل کر رہا ہے۔ کہہ رہا اگر ہے تیرے اندر کوئی سچائی تو اپنے آپ کو بھی بچا، ہمیں بھی بچا۔ اس آدمی کے اندر خدا کا خوف کہاں سے آ گیا؟ ساری زندگی تو یہ خدا سے ڈرا نہیں، ہر قسم کی بدکاری کیے، خون کیے، قتل کیے، یہاں اس کے اندر خدا کا خوف کیسے آ گیا؟ بڑی عجیب بات یہ ہے، اگر آپ غور سے کریں اس پر، وجہ اس کی یہ ہے کہ خدا یسوع مسیح کی زبان سے بار بار یہ بات آ رہی تھی، یہ بات نکل رہی تھی کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے۔ آپ اچھی طرح پڑھنا، دیکھنا کہ لوگ مرتے وقت، آخری وقت کیسی کیسی باتیں کہتے ہیں، خدا کے خلاف، اپنے دشمنوں کے خلاف کیسی کیسی باتیں کہہ دیتے ہیں۔ یہ دیکھ رہا ہے کہ میں شروع سے دیکھ رہا ہوں جو کچھ اس کے ساتھ کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے، اس کے جواب میں یہ کہتا ہے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ یہ سنتے سنتے، یہ جو معافی کا پیغام ہے، اسے سنتے سنتے ایک معجزہ یہ ہوا ہے کہ اس کی زندگی میں تبدیلی شروع ہو گئی ہے۔ 3 بڑی تبدیلیاں ہوئی ہیں۔ سب سے پہلی تبدیلی یہ ہوئی ہے کہ اسے اپنے بارے میں پتہ لگ گیا میں گناہ گار ہوں۔ دوسری تبدیلی یہ آئی ہے کہ اس کو یہ پہچان ہو گئی ہے، معرفت اسے ہوئی ہے کہ یہ جو کہہ رہا ہے باپ انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے، یہ کون ہے، اس کے بارے میں پتہ لگا۔ اور پھر اس کو یہ پتہ لگا ہے کہ یہ میرا وقت ہے، اگر میں چاہوں تو میں بھی معافی حاصل کر سکتا ہوں۔ اسے اپنے بارے میں پہچان ہوئی میں گناہ گار ہوں۔ یسوع مسیح کے بارے میں یہ پہچان ہوئی کہ یہ بادشاہ ہے اور یہ آنے والا ہے، اور یہ وہ ہے جو خدا سے کہہ رہا ہے، شفاعت کرنے والا کہ ان کو معاف کر۔ یہ 3 باتیں اس کی زندگی میں جب آئی ہیں تو ایک اور چیز اسے بخشی گئی، اس کو کہتے ایمان۔ جہاں پہچان حاصل ہوئی ہے وہاں یہ ایمان پیدا ہو گیا ہے کہ اب وہ اس بادشاہ سے کہہ رہا ہے، اے بادشاہ مجھ پر رحم کرنا، اس سے دعا کرنا، اور اس کے جواب میں خداوند نے اس کو اطمینان بخش دیا ہے۔ جہاں پہچان حاصل ہوئی ہے، ایمان حاصل ہوا ہے، وہاں یہ اطمینان حاصل ہوا اس بدکار کو، آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، اب تجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں کہ تو کہاں جا رہا ہے، یہ زندگی تو عارضی ہے لیکن میں تجھے وہ زندگی بخش رہا ہوں کہ تو ہمیشہ میرے ساتھ رہے گا۔ کتنا پیارا سبق ہے میرے اور آپ کے لیے۔ نہ جانے کیا کیا ہم سنتے ہیں خدا یسوع مسیح کے بارے میں۔ سننے والی بات یہ ہے کہ ہمارے لیے یہ موقع ہے، ہم میں سے ہر ایک اس وقت صلیب کے پاس آ کے کہہ سکتا ہے خدا میں گناہ گار ہوں، وہ ایمان بخش دے گا، پہچان بخش دے گا، اور یہ اطمینان بخش دے گا کہ یہاں سے جانے کے بعد ہم ہمیشہ اس کے ساتھ رہیں گے۔
موقع بڑا اچھا ہے، جانے نہ دینا. آج نجات کا دن ہے، اگر آج اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرنا. اور اب اس سے پہلے کہ ہم تیسرے کلمے کی طرف جائیں، میں ایک بار پھر سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ اگر اس کو فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ واچ کر رہے ہیں، اس پروگرام کو، اس گڈ فرائیڈے کی خاص عبادت کو، 7 کلمات جو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، 2 کلمے سنائے جا چکے ہیں، ہم تیسرے کلمے کی طرف جائیں گے. لیکن اس سے پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور بھی لوگ اس کلام کے وسیلے سے برکت حاصل کر سکیں. اب باری ہے ہمارے تیسرے کلمہ کی، جس کو ہم کلمہ محبت بھی کہتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح نے کس طرح سے اپنی دنیاوی زندگی ختم کرنے سے پہلے اس ذمہ داری کو کہ اپنی ماں کے لیے انہوں نے اپنی ماں کو ایک اپنے شاگرد کے حوالے کیا کہ وہ اس کی ٹیک کیئر کر سکے. تو آئیے سنتے ہیں ہم تیسرا کلمہ جسے پیش کر رہے ہیں ریورنڈ ڈاکٹر پرویز سلطان. میری طرف سے آپ ناظرین کو مبارک جمعہ کی برکات مبارک ہوں. خداوند آپ کو اپنی سلامتی میں شریک اور شامل کریں، آمین. میں جوائے اسٹار ٹی وی نیٹ ورک کے آرگنائزرز مسٹر نکسن اور جوائے چارلز کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے یہ دعوت دی کہ میں آج کی عبادت میں آپ کے ساتھ تیسرے کلمے کی برکات جو ہیں ان کو شیئر کر سکوں. صلیبی کلمات میں سے تیسرا کلمہ محبت کا کلمہ کہلاتا ہے. اس کلمے کو اندراج کرنے والے مقدس یوحنا رسول ہیں جن کو محبت کا رسول کہا جاتا ہے. انہوں نے اس کلمے کو اپنی انجیل کے 19ویں باب کی 26ویں آیت میں مدرج کیا ہے. تیسرا کلمہ محبت کا کلمہ ہے جو خداوند یسوع مسیح کے تجسم، ان کی زمینی زندگی، ان کی تعلیمات اور معجزات اور کفارہ بخش صلیبی موت کو خدا کی محبت کے حوالے سے پیش کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے، اس کو سیکھنے میں ہماری مدد کرتا ہے. اس کلمے کے پیش نظر ہم یوحنا رسول کی انجیل کے 3 باب کی 16ویں آیت کو اپنے سامنے رکھیں جس میں خدا کی الہی محبت کا ذکر ہے. اور یہ بیان خداوند یسوع مسیح نے بذات خود فرمایا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. خداوند یسوع مسیح کی اس محبت کے کچھ پہلو ہم آج اس وقت تیسرے کلمے کے حوالے سے سیکھ رہے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے اپنی والدہ محترمہ سے مخاطب ہو کر کہا، اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے. اور پھر اپنے پیارے شاگرد یوحنا سے مخاطب ہو کر اس سے کہا، دیکھ تیری ماں یہ ہے. تو اس کلمے کے 2 واضح حصے ہیں جن کو ہم اپنے سامنے رکھیں تو یہ اس کلمے میں جو محبت کا کلمہ ہے اس کے 2 پہلو بن کر ہمارے سامنے واضح ہوتے ہیں. خداوند یسوع مسیح اپنی ماں کو ماں نہیں کہتا بلکہ اے عورت کہہ کر پکارتا ہے. اے عورت یونانی زبان میں گون ہے. اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے. یہ کہہ کر خداوند یسوع مسیح نے 2 باتوں کو واضح کیا. پہلی بات یہ ہے کہ نجات کے عمل میں جو خدا باپ کی محبت سے شروع ہوتا ہے اور خدا باپ کی محبت ہی پر ختم ہوتا ہے، جس کو عمل پذیر کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح کی محبت ہے، جو اس کے خاندان میں اس کی ماں، اس کے باپ، اس کے دیگر رشتہ داروں اور اس کے خاندان کے حوالے سے ہمارے سامنے ہے. تو خداوند یسوع مسیح خاندانی محبت کو قائم رکھنے کے باوجود اس بات کا اظہار کر رہا ہے کہ نجات کے عمل میں خاندانی رشتوں سے بڑھ کر ہمیں سوچنا ہے. نجات کا عمل خاندانی رشتوں سے بیونڈ ہے. نجات کا عمل خاندانی رشتوں سے آگے ہے. اس وجہ سے خداوند یسوع مسیح نے اپنی ماں کو ماں نہیں بلکہ اے عورت کہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی ماں کو اے عورت کہہ کر اس کی وومن ہوڈ کو یعنی عورت ہونے کو تسلیم کیا. اس زمانے سے لے کر آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے معاشروں میں عورت کی جو وومن ہوڈ ہے اس کو دبایا جاتا ہے، اس کو اجاگر نہیں ہونے دیا جاتا، اس کی محبت کو اجاگر نہیں ہونے دیا جاتا، اس کے مقام کو اجاگر نہیں ہونے دیا جاتا. اور جینڈر امبیلنس جو ہمیں دنیا میں نظر آتا ہے وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ معاشرے عورت کے عورت پن کو، اس کی وومن ہوڈ کو اجاگر نہیں کرتے. تو خداوند یسوع مسیح نے یہ کہہ کر اے عورت اپنی ماں کی عزت کی ہے اور اس کی
वुमेन हुड को और तमाम औरतों की वुमेन हुड को उजागर किया है। यूहन्ना रसूल को खुदा यीशु मसीह ने कहा है, देख तेरी ये माँ, देख तेरी माँ ये है कि आज के बाद तूने मुकद्दसा मरियम को अपनी माँ समझकर उसका ख्याल रखना है। और इसकी जो इलाहियाती तशरीह है वो अभी हम एक लम्हे के बाद अपने सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले हम ये देखें कि मुकद्दसा मरियम का यीशु के सलीब के पास इस वक्त इंतहाई दुख और करब की हालत के बावजूद बड़े होश और हवास के साथ मौजूद होना, वो किस बात की अलामत है? मुकद्दसा मरियम का सलीब के पास मौजूद होना, दूसरी चंद ख़वातीन के साथ वहाँ पर मौजूद होना उनकी हौसला अफजाई के लिए है। और इसके साथ साथ इस बात का ऐलान और सबूत है कि वो यीशु को, जैसे यीशु अपनी माँ को सिर्फ माँ नहीं समझता बल्कि औरत समझकर उसको बुला रहा है, वैसे ही मुकद्दसा मरियम वहाँ पर मौजूद होकर सिर्फ यीशु को अपना बदनी बेटा नहीं कह रही बल्कि उसकी खुदावंदियत को तस्लीम कर रही कि जहाँ यीशु सारे जहान का खुदावंद है, जहाँ यीशु सारी दुनिया का निजात दहिंदा है, वहाँ यीशु मुकद्दसा मरियम का भी निजात दहिंदा है, वहाँ मुकद्दसा मरियम का भी खुदावंद है। और वो इन दोनों बातों के सबूत के लिए चंद दूसरी ख़वातीन के साथ मिलकर वहाँ पर मौजूद है और यीशु की खुदावंदियत का ऐलान करती है कि यीशु उसका भी खुदावंद है। इस किस्म की बातों को खुदा यीशु मसीह के हवाले से मुकद्दसा मरियम ने 2-4 और मकामात पर भी वाज़ेह किया। काना गलील के मौजज़े में जब खुदा यीशु मसीह ने अपनी माँ से मुखातब होकर उसे कहा, औरत अभी मेरा वक्त नहीं आया, तो वो नाराज़ नहीं हुई, उसने खुदा से मुंह नहीं मोड़ा, उसने जाकर नौकरों से कहा जो कुछ ये तुम्हें कहे वो करो। तो वहाँ पर ये इस बात का सबूत है कि मुकद्दसा मरियम यीशु की अलूहियत को तस्लीम करती कि अभी चंद लम्हों के बाद जो कुछ वो करने जा रहा है वो एक हकीकत है, वो एक इलाही भेद है। और उसको समझते हुए, कबूल करते हुए मुकद्दसा मरियम ने नौकरों से कहा कि जो कुछ वो तुम्हें कहे वो करो। उसके बाद जब खुदावंद ने शागिर्द से कहा कि ये तेरी माँ है, तो खुदावंद यीशु मसीह की माँ उस शागिर्द के साथ चली गई। और फिर न सिर्फ उस शागिर्द के साथ चलेगी बल्कि यीशु के सऊद के बाद अमाल की किताब के पहले बाब में उस बाला खाने में जहाँ पर खुदा यीशु मसीह ने पाकीशा अदा की थी, वहाँ दूसरे शागिर्दों के साथ मिलकर मुकद्दसा मरियम दुआ में मशगूल नज़र आती। तो खुदावंद यीशु मसीह की माँ ने खुदा यीशु मसीह की शागिर्दी इख्तियार की, दूसरे शागिर्दों के साथ मिलकर उसने दुआ में अपने आप को जो है वो शामिल किया है और उसका सबूत उसने मुहैया किया है। फिर भी हम देखते हैं कि तीसरे कलमे की फेस वैल्यू क्या है, हम इस कलमे से क्या सीखते हैं कि जब खुदावंद मसीह की माँ को मसीह के सलीब के पास होने की ज़रूरत है, तो आज कलीसिया को हर हालत में, इज़हार सानी की हालत में, दुख की हालत में, मुसीबतों की हालत में, गम की हालत में सलीब से अपना नाता तोड़ना नहीं बल्कि सलीब के पास हमेशा अपने आप को मौजूद रखना है। खुदा यीशु मसीह की माँ यीशु की माँ है, वो हम सब की माँ है, वो कलीसिया की माँ है। और कलीसिया की माँ होते हुए वो सलीबी कलमात, सलीब की इलाहियात, सलीब की बरकत की अमानतदार, और यूँ वो कलीसिया की माँ के तौर पर सलीब के पास मौजूद है। तो जब माँ मौजूद है तो बच्चों को भी सलीब के पास हमेशा होना है। तो आज इस वक्त हम सलीब के पास उस तौर से मौजूद नहीं है कि यीशु सलीब पर है और हम वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन हम खुदावंद मसीह ने कहा कि अपनी सलीब उठाकर मेरे पीछे हो लो। तो आज हम सलीब उठाकर यीशु के पीछे हैं और सलीब के अलमबरदार और सलीब के गवाह होकर यीशु की माँ जो हमारी भी माँ है उसकी पैरवी, उसकी मिसाल को सामने रखते हुए सलीब की पैरवी में आगे बढ़े।
اور सलीब के फजल में शरीक हो जाएं। मुकद्दसा मरियम मसीह के सलीब के पास सलीब की बरकत की अमानतदार के तौर पर मौजूद है, और ये एक तशबीह है अलामती तौर पर कि यीशु की माँ कलीसिया की तशबीह है, और आज कलीसिया सलीब की बरकत को लेकर दुनिया के सामने जाए। दूसरी जानब जो शागिर्द हैं वो शागिर्दों का नुमाइंदा होकर वहाँ मौजूद है और यीशु की माँ को अपने साथ अपने घर ले गया। ये यूहन्ना रसूल की यीशु की माँ के साथ अकीदत का अमली सबूत, और ये एक चैलेंज है कि हम सब खुदावंद यीशु मसीह के सलीब के साथ अपनी अकीदत का इजहार करें। खुदावंद यीशु मसीह की माँ और कायम होने वाली कलीसिया के साथ हम हर वक्त अपनी मोहब्बत का इजहार करते रहें। दूसरी जानब जब यीशु ने अपनी माँ के साथ अपनी अकीदत का इजहार किया तो हम भी जवान और बुजुर्ग अपने माँ बाप की इज़्ज़त करें, क्योंकि ये 5वें हुक्म की तामील है कि तो अपने बाप की और अपनी माँ की इज़्ज़त करना। तीसरा कलमा इस बात का यकीन है, इस बात का सबूत है कि खुदावंद यीशु मसीह जहाँ नासरत में अपने माँ बाप के ताबे रहा, वहाँ उसने सलीब पर भी अपनी ताबे फरमानी का सबूत मुहैया किया है कि उसने अपनी माँ को बेआसरा नहीं छोड़ा बल्कि अपने शागिर्द के हवाले किया है, और इस तरह से अपनी माँ की इज़्ज़त और एहतराम को कायम रखा है। कलीसिया में आपस की मोहब्बत और रिश्तों की कदर और आपस की यगानगत इस कलमे की यकीन दहानी की वजह से कायम होनी चाहिए, और मुकद्दस यूहन्ना पौलुस रसूल इफिसस की कलीसिया को मुखातब करके कहता है, कमाल फरोतनी और हिल्म के साथ तहम्मुल करके मोहब्बत से एक दूसरे की बर्दाश्त करो, और इसी कोशिश में रहो कि रूह की यगानगी सुलह के बंध से बंधी रहे। इफिसियों 4 बाब 2 और 3 आयात। मेरे असीसों, खुदावंद यीशु मसीह में भाइयों और बहनों, सलीब पर से मसीह का तीसरा कलमा मोहब्बत का कलमा है। हम आपस की मोहब्बत में मजबूत हो जाएं और आपस की मोहब्बत में सलीब के अलमबरदार हों, सलीब की गवाही हम दुनिया के सामने रखें, और आज इस कलमे और दीगर सलीबी कलमात के वसीले से सारी दुनिया में खुदावंद अपने नाम को इज़्ज़त और जलाल दे। और खुदावंद यीशु मसीह आज भी मुझे और आपको अपनी शागिर्दी में बुलाता है, अपनी माँ की वुमेनहुड को उजागर करता है। हम कलीसिया की मोहब्बत को दुनिया के तमाम तबकात, तमाम ग्रोहों के साथ बड़ी फ़रोतनी के साथ, बड़ी हलीमी के साथ शेयर करें। खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूह कुद्दस की शराकत आप सब के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन। और अब वक्त हुआ है चौथे कलमे का। इस कलमे को हम कफ़ारा का कलमा भी कहते हैं। इसको हमारे साथ पेश करेंगी पास्टर गज़ाला शफीक। तो आइए सुनते हैं चौथा कलमा। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मैं शुक्रगुजार हूँ भाई चार्ल्स की, सिस्टर जॉयस चार्ल्स की और जॉयस स्टार टीवी की कि जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं खुदा के कलाम में से चौथे कलमे पर रोशनी डालूं कि खुदा ने जब खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से दुनिया की निजात का बंदोबस्त किया और यीशु मसीह जब सलीब का दुख उठा रहे थे तो उनके ज़ुबान मुबारक से निकले हुए कलमात आज हमारी ज़िंदगियों के लिए क्या पैगाम रखते हैं और हमारे लिए कौन सा इलाही मंसूबा जो है, जो खुदावंद यीशु मसीह ने जिसके लिए अपनी जान दी, वो इलाही मंसूबा हमारे लिए किस तरह पूरा होता है, इसको जान सकें। मैं पहले तिलावत करूँगी कलाम खुदा में से। खुदा के पाक जिंदा और बरहक कलाम में मत्ती की अंजील उसका 27वां बाब और उसकी 46वीं आयत तिलावत करूँगी। और तीसरे पहर के करीब यस्सु ने बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर कहा, एली एली लम्मा शबक्तानी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खुदावंद के कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। मैं खुदा का शुक्र करती हूँ कि जो रोज़ों के अयाम में से हम गुज़र रहे हैं और आगे बढ़कर हम खुदा के साथ अपनी वाबस्तगी को और गहरा करने के लिए हम खुदा के कलाम पर गौर करते हैं। और अब जब गुड फ्राइडे का
دن ہے، اور اس دن پر ہم نے جب خدا کے زبان مبارک سے، یسوع مسیح کے زبان مبارک سے نکلے ہوئے کلمات پر روشنی ڈالنی ہے، تو یہ کلمہ جو کہ اس وقت بھی لوگوں کے درمیان غلط فہمیوں کا شکار رہے لوگ، جو ہم اثر یہودیوں نے جب سنا تو انہوں نے کہا کہ یہ ایلیا کو پکارتے ہیں، اور دیکھے کیا ایلیا ان کی مدد کے لیے آتا ہے یا نہیں، اور کچھ وقت کے لیے وہ تھم گئے۔ اور اس کے ساتھ جو ہمارے مسلمان علماء ہیں ان میں سے شیعہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید حضرت مسیح نے حضرت علی کو پکارا مدد کے لیے، اور آج مسیحی بھی اس کلمے کو سمجھنے سے قاصر ہیں اور بہت سی غلط فہمیوں کا شکار ہیں۔ ایک اسکالر ہیں جان ایف مارکس کی کتاب مسیح کے آخری کلمات کے صفحہ نمبر 49 پر لکھا ہے کہ یہ کلمہ بڑی بے چینی، اضطراب اور کمزوری کو ظاہر کرتا ہے، جس میں کچھ شکایت بھی پائی جاتی ہے۔ ہمیں خدا کے الہی منصوبہ کو سمجھنا ہے کہ خدا نے انسانیت کے گناہ گاروں کے کفارے کے لیے ازل سے یہ منصوبہ باندھا تھا کہ یسوع مسیح کامل بے عیب قربانی ایک ہی دفعہ گزرانیں گے اور کل انسانوں کے جانوں کا گناہ کا کفارہ دیں گے، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور جب اس اہم منصوبہ کو پورا کرنے کے لیے یسوع مسیح دنیا میں آئے، انہوں نے اپنا جاہ و جلال چھوڑا، اپنی ہیبت حشمت کو چھوڑا، اور وہ میری اور آپ کی خاطر انسان بن گئے۔ اور خود جس کے بارے میں خدا فرماتا ہے کہ دیکھ تو نے میرے لیے ایک بدن تیار کیا، میں آیا ہوں تاکہ تیری بابت اپنی بابت تیری مرضی پوری کروں۔ اور یسوع مسیح آئے ہی دنیا میں انسانوں کے گناہ کا کفارہ دینے کے لیے تھے، اور جب اس منصوبے پر عمل ہو رہا ہو تو اس وقت ہم کیسے سوچ سکتے ہیں کہ خدا باپ اس نے یہ اپنے بیٹے کو چھوڑ دیا ہوگا؟ اس کے لیے ہم ضرور ہے کہ ہم الہی مشن کو سمجھیں کہ الہی مشن کیا تھا۔ یہ سارا جو نجات کا پیغام تھا یہ عالمگیر تھا، برکات ساری خلق کے لیے تھی، کفارہ تمام گناہ گاروں کے لیے ہے، قطع نظر اس کے کہ ان کی جغرافیائی یا سیاسی حدود کیا ہیں، ان کے نظریات کیا ہیں، لیکن خدا نے خود الہی مشن کو ترتیب دیا، اور یسوع مسیح نے کفارہ دینے کے لیے صلیب پر اپنی جان دی، اور صلیب پر جان دینے کے بعد یہ شاگردوں کو الہی مشن سونپا، اور صدیوں سے شاگرد بڑے ایمان کی حالت میں جوش و خروش سے اس مشن کو دوسری قوموں تک پہنچا رہے ہیں، اور انسانوں کو پاک اور بے عیب کر کے خداوند یسوع مسیح کے صلیب کے نیچے لا رہے ہیں اور خدا کے الہی منصوبہ پر عمل کر رہے ہیں۔ وہ کبھی ڈگمگائے نہیں۔ تو ہم کیسے سوچ سکتے ہیں کہ جس مشن کو ترتیب دینے والا خدا خود ہو، تو اس کو جب پورا کرنے کے لیے اس کا بیٹا صلیب پر اپنی جان دے تو اس وقت خدا باپ اس کو چھوڑ دے؟ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے۔ الحاج ایجی جولا اپنی کتاب میتھ آف کراس میں لکھتے ہیں، جو کہ ایک مسلمان اسکالر ہیں، کہ خدا کا مقصد نبیوں کو بچانا خدا کو مقصود ہوتا ہے۔ خدا اپنے نبیوں کو بچا لیتا ہے۔ حضرت یوسف کو بچایا، دانیل نبی کو بچایا، اور صدرک میثاق ابدنجو کو بچایا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جہاں نبیوں کو بچانا مقصود ہوتا ہے وہاں خدا واقعی بچاتا ہے نبیوں کو، لیکن یہاں ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ یہاں خداوند یسوع مسیح کو بھیجا ہی اس لیے گیا تھا کہ وہ صلیب پر اپنی جان دیں، کل عالم کے گناہ گاروں کے لیے اپنی جان کا فدیہ دیں۔ پرانے وقتوں میں لوگ طرح بطرح قربانیاں گزران کر اپنے گناہ کے کفارہ دیتے تھے، اور وہ کفارہ وہ وقتی طور پر گناہ کو ڈھانپتا تھا، لیکن یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے کہ اس نے ایک ہی بار کامل اور مکمل قربانی گزران کر تمام دنیا کے انسانوں کے لیے نجات کا بندوبست کر دیا ہے۔ یہاں یسوع مسیح کا بچانا مقصود نہیں تھا، بلکہ یسوع مسیح کا صلیب پر جان دینا مقصود تھا۔ ہمیں الہی مشن کو سمجھنا ضروری ہے۔ غلط فہمی کہاں سے پیدا ہوئی ہے؟ غلط فہمی لوگوں کو یہاں پیدا ہوئی کہ حبقوق نبی کا جو صحیفہ ہے اس میں لکھا خدا بدی کو دیکھ نہیں سکتا۔ تو لوگوں نے کہا کہ جب یسوع مسیح کے اوپر کل دنیا کے گناہ لادے ہوئے تھے تو خدا اس کیونکہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا تو اس نے اپنا منہ موڑ لیا۔
تو اگر خدا بدی کو نہیں دیکھ سکتا تو اس کا مطلب ہے کہ جب اوریا کو قتل کرنے کا منصوبہ باندھا جا رہا تھا تو خدا کو تو منہ موڑ کے ہی رکھنا چاہیے تھا، خدا کو تو اس کا حساب کتاب نہیں لینا چاہیے تھا۔ اس کا مطلب خدا نے تو منہ موڑا ہوا ہے تو پھر آپ کو کھلی چھٹی ہے، جو مرضی گناہ کر لیں۔ نہیں، اس کا قطعاً مقصد یہ نہیں تھا۔ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس، یہ تینوں اس منصوبے میں شریک تھے، اور خدا کبھی بھی کسی لمحہ بھی اپنے بیٹے کو نہ چھوڑا، نہ وہ چھوڑ سکتا ہے، بلکہ خدا وند یسوع مسیح نے اپنی خوشی سے اس کفارے کو اپنی ہی جان پر دکھ اٹھا کر انسانوں کے لیے دیا ہے، اور خدا باپ بھی اس وقت موجود تھا، خدا بیٹا بھی، اور کفارے کا وہ نجات کا کام مکمل کر رہا تھا۔ ہم اس وقت ہوا کیا تھا؟ یسوع مسیح نے زبور 22 کی تلاوت کی تھی، جو شروع ہی سے ہوتی ہے، اور یہودی لوگوں میں یہ عام رواج پایا جاتا تھا کہ جب کوئی تکلیف اور پریشانی کی حالت میں ہوتا تھا تو وہ اس زبور کی تلاوت کرتا تھا۔ آج بھی جو کرسچن لوگ ہیں جب مصیبت اور دکھ میں ہوتے ہیں تو وہ زبور 91 ضرور تلاوت کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے جب یہودی لوگ زبور 22 کی تلاوت کرتے تھے تو دوسرے یہودی سمجھ جاتے تھے کہ یہ شخص اس وقت تکلیف کی حالت میں اور خدا کو پکار رہا ہے اور فریاد کر رہا ہے، اور یسوع مسیح نے اپنی ذات پر ہر دکھ اٹھایا اور کفارے کی پوری جو حیت تھی یا پوری نیچر تھی اس کو پورا کیا۔ اور نہ صرف انہوں نے زبور 22 کی تلاوت کی بلکہ زبور 23 کی بھی تلاوت کی، جو کہ حوصلے کا زبور ہے، تسلی کا زبور ہے۔ یہ پوری کی پوری تلاوت کی ہوگی یسوع مسیح نے، اور ہم شکر کرتے ہیں کہ یسوع مسیح جس کام کے لیے آئے تھے اس کام کو انہوں نے انجام دیا، اور جب یہ پورا کفارے کا کام انجام دے دیا تو یسوع مسیح نے خوشی سے کہا کہ تمام ہوا، اور میں نے خدا باپ کی مرضی کو پورا کر دیا۔ تو جس کام کو وہ کرنے آئے تھے اس کے لیے، اور جس کام کے لیے خدا باپ نے بھیجا تھا، تو خدا باپ کیسے اس سے آنکھیں موڑ سکتا ہے؟ یقیناً ہمیں یہ جاننا ہے کہ خدا نے اس کو نہ چھوڑا، نہ یسوع مسیح ڈگمگائے۔ انہوں نے بہادر بیٹے کی طرح، بہادر کفارے کی طرح، کفارہ ادا کرنے والے کی طرح صلیب کی طرف بہادری سے قدم اٹھائے۔ ان کی داڑھی نوچی گئی، ان کے بال نوچے گئے، ان کو برا بھلا کہا گیا، انہوں نے منہ تک نہیں کھولا۔ تو جب اس کی تکمیل کا وقت تھا تو اس تکمیل میں بھی وہ زبور 22 اور زبور 23 کی تلاوت کر رہے تھے، اور انہوں نے بڑی وفاداری سے خدا کے اس منصوبے کو مکمل کیا جو اس کے سپرد کیا گیا تھا۔ اور رسولوں نے بھی جب اس بات کی منادی کی تو انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ جو خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی تھی۔ اعمال 2 باب اور اس کی 26-27 آیت میں سنیں ذرا رسول کیا فرماتے ہیں۔ رسول فرماتے ہیں اس حوالے کو شاگردوں نے جب اعمال 2 باب اور اس کی 22-23 آیت میں رضاکارانہ موت کی عظمت کو اجاگر کرنے کے لیے تسلی اور اطمینان سے منسوب کیا ہے، اور یہ کہا ہے، جو لکھا ہوا ہے کہ خدا جو ہے تسلی اور اطمینان کا سرچشمہ ہے، اس نے نہ تو تیری جان کو عالم ارواح میں چھوڑا اور نہ اس نے اپنے مقدس کو سڑنے تک، اپنے مقدس کے سڑنے کی نوبت آنے دی۔ یہ وہ حوالہ ہے جو دوبارہ اعمال میں بھی تلاوت کیا گیا ہے، جو کہ تسلی کا ہے۔ ہمیں یاد رکھنا ہے کہ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس کفارے کے عمل میں تینوں شریک تھے، اور خدا باپ وہاں موجود تھے۔ نہ انہوں نے اپنے بیٹے کو چھوڑا، نہ وہ چھوڑ سکتے تھے، بلکہ یہ زبور 22 کی اور زبور 23 کی تلاوت خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر کی تھی، اور اس کفارے کو انجام دینے کے بعد خداوند یسوع مسیح نے خود کہا کہ خدا کی مرضی پوری ہوئی اور سب کچھ خدا کے الہی منصوبہ کے مطابق
तमाम हुआ। हम खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा की तमजीद करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने जिस अजीम कफ़ारे को अंजाम दिया, उसकी खुशखबरी को लेकर हमें कौमों तक जाना है कि ना सिर्फ ये मेरे लिए बल्कि ये कुल दुनिया के इंसानों के लिए ये कफ़ारा यीशु मसीह ने अंजाम दिया है, ताकि सब इस पर ईमान लाए और अब्दी ज़िंदगी में दाखिल हो। खुदा आप सबको बरकत दे। और अब वक्त हुआ है 5वें कलमे का, मैं प्यासा हूँ। इस कलमा में साम 69:21 में की गई प्रोफेसी को खुदावंद यीशु मसीह ने पूरा किया। हम इस कलमे को सुनने से पहले एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि खुदावंद के इस मैसेज को, खुदावंद के कलाम की इन तमाम बातों को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर सकें और ये बहुत से लोगों के लिए बाइस बरकत हो। तो अब वक्त हुआ है 5वें कलमे का, तो सुनते हैं पास्टर अनिल कांत से। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। और मैं पास्टर अनिल कांत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज परमेश्वर का कलाम जो खूबसूरत गुड फ्राइडे के दिन मैं आपके लिए लेके आया हूँ, और ख़ास तौर पे जो ब्रदर निक्सन ने मुझसे गुजारिश की है, उन्होंने मुझसे कहा कि आप जो 5वां वचन है द क्राइस्ट फ्रॉम द क्रॉस में कि आई थर्स्ट, उसके ऊपर मैं बात करूं। लेकिन इससे पहले मैं आप सबको इनकरेज करना चाहता हूं कि जैसे आप जॉय स्टार टेलीविज़न नेटवर्क देख रहे हैं, हमारे भाई निक्सन और सिस्टर जॉय का ये बहुत ही खूबसूरत इनिशिएटिव है, बहुत खूबसूरत मिनिस्ट्री है। और आप इस चैनल को देखते रहें और इससे बरकत पाते रहें, कलाम सीखते रहें, और बहुत सारे खुदा के खादम और वर्शिपर्स और जो इनके जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं, इनसे आप ब्लेस्ड हों, आप इनसे आशीष पाएँ। और बड़ी खुशी की बात है कि जॉय स्टार टेलीविज़न नेटवर्क जो है वो फर्स्ट साउथ एशियन चैनल है फ्रॉम टोरंटो कनाडा। शायद यूएसए से भी हो, मुझे पता नहीं, लेकिन कनाडा से तो ज़रूर है। और हम यही चाहते हैं कि खुदावंद की नज़र में ये हमेशा एक्सेप्टेबल हो, और ये चैनल जो है खुदावंद इसको देख के हमेशा कहें कि ये ब्यूटीफुल चैनल है। और मैं इससे बहुत खुश हूँ, और यही तो हमें सर्टिफिकेट चाहिए, खुदावंद से सर्टिफिकेट चाहिए कि वो हमारी खिदमतों को और हमारी लाइव्स को और हमारी सारी चीज़ों को देख के कहें कि वी आर आई एम वेल प्लीज विद यू गाइज। तो सबसे बड़ा इनाम तो यही होगा। तो मैं फिर से कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ ब्रदर निक्सन को और सिस्टर जॉय को कि आप बहुत खूबसूरत मिनिस्ट्री कर रहे हैं और इसी तरह से खुदा का काम आप करते रहें। तो जॉन 19:28 में लिखा है कि आफ्टर दिस व्हेन जीसस न्यू दैट एवरीथिंग वाज नाउ फिनिश्ड दैट द स्क्रिप्चर माइट बी फुलफिल्ड ही सेड आई एम थर्स्टी। जी हाँ, मैं प्यासा हूँ। जी हाँ, ये वो यीशु मसीह कह रहे हैं जिन्होंने सामरी स्त्री से कहा था कि यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए, मैं तुम्हें जीवन का जल दूंगा। मेरे पास आओ, जो पानी मैं तुम्हें दूंगा उसको पीकर तुम कभी भी प्यासे नहीं रहोगे। और यहाँ देखते हैं कि यीशु मसीह खुद कह रहे हैं कि मैं प्यासा हूँ, क्योंकि यीशु मसीह जो कुछ भी कहते थे वो सिर्फ फिजिकल रेल्म तक सीमित नहीं होता था, वो सिर्फ बाहरी बात नहीं होती थी, उसके पीछे बहुत ही गहरे अर्थ होते थे, अर्थ होते हैं। और यीशु मसीह का जो वचन है वो रूहानी है, वो स्पिरिट है, वो ट्रूथ है और वो लाइफ है। और यीशु मसीह हमको ज़िंदगी देने आए हैं। तो मैं ये देखता हूँ कि यीशु मसीह जो थे उनकी एक डिज़ायर थी। बाइबल लिखा है फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना इकलौता बेटा दे दिया, ताकि जो कोई भी उस पर ईमान रखे वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और यहाँ पर भी यीशु मसीह ने ये भी कहा था कि देखिए बहुत सारी आवाज़ें जो हैं वो आई थी क्रॉस से, द वॉइस ऑफ इंटरसेशन, जब यीशु मसीह ने कहा कि पिता इन्हें क्षमा कर दे, मर्सी की आवाज़ थी, वहाँ पे अफेक्शन था, और ऐ खुदावंद तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, ये भी था। फिर ह्यूमैनिटी आप कह सकते हैं कि यीशु मसीह ने जब अपने जिस्मानी तौर पे कहा कि मैं प्यासा हूँ, जबकि ये एक नबूवत थी, जैसे बाइबल में लिखा है कि दिस वाज दैट द स्क्रिप्चर माइट बी फुलफिल्ड, ये नबूवत थी जो पूरी हुई। और यीशु मसीह जो थे वो खुद खुदा जो है वो इंसान बन के इस धरती पे आया। तो हम ये देखते हैं कि उनकी वो वॉइस ऑफ ह्यूमैनिटी थी, लेकिन उसके बीच में एक बहुत गहरा अर्थ है। फिर अंत में हम देखते हैं द वॉइस ऑफ विक्ट्री, जहाँ पर यीशु मसीह कहते हैं इट इज़ फिनिश्ड, सब पूरा हुआ। लेकिन यीशु मसीह की सच्ची प्यास क्या थी, यीशु मसीह क्या चाहते थे? मैं ये देखता हूँ कि सबसे बड़ी जो चीज़ थी, यीशु मसीह ने कहा कि यीशु मसीह जो है वो इटर्नल फादर और रिलेशनशिप जो उसके फादर के साथ जो था उसको बहुत वैल्यू करते थे। उन्होंने कहा कि मैं इस धरती पे जो भी करने आया हूँ वो खुदा की मर्ज़ी से करने आया हूँ। और जॉन 17 वर्स 4 और 5 में लिखा है
I have glorified you on the earth by completing the work you gave me to do. Now, Father, glorify me in your presence with that glory I had with you before the world existed. جی ہاں، یشو مسیح کی جو مہمہ جو دنیا کی شروع سے بھی پہلے تھی، جو خدا کے ساتھ جو اس کا ایک ہونا جو تھا، دا ایٹرنل فادر اینڈ سن ریلیشن شپ، جہاں پر یشو مسیح نے اپنے آپ کو خالی کر دیا ایک ہیومن رول کے اندر آ کے، اپنی جو بلاہٹ جو ان کی جو کالنگ تھی اس میں آ کے انہوں نے اپنے آپ کو خالی کیا. لیکن کلام یہ بھی کہتا ہے کہ ہر نام سے بڑا نام یشو مسیح کا نام ہے. لیکن یشو مسیح پھر بھی آج اپنے فادر کے ساتھ ری یونائٹ ہونا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ فادر فادر وائی ہیو یو فورسیکن می، کہ تو نے مجھے کیوں تیاگ دیا ہے، تو نے مجھے کیوں فورسیک کیا ہے. اور یشو مسیح کی سب سے بڑی پیاس تھی اپنے پتا کے ساتھ، اپنے ابا پتا کے ساتھ ایک ہونا، کیونکہ جو کام کرنے کے لیے یشو مسیح آئے تھے وہ پورا ہوا. اور یشو مسیح اس انتم چرن پہ تھے جس کے بعد یشو مسیح اپنے پتا کے ساتھ ایک ہونے جا رہے تھے. اور پھر یشو مسیح کی جو پیاس جو تھی وہ ہم سب کے لیے بھی تھی، آپ کے لیے اور میرے لیے بھی. یشو مسیح اس دھرتی پہ آئے ہی آپ کے لیے اور میرے لیے. یشو مسیح نے کہا کہ اس نے مجھے بھیجا ہے. ان کی یہ کال تھی، the spirit of the Lord is upon me for I have been anointed. یشو نے کہا کہ مجھے مسا کیا ہے کہ میں خوشخبری دوں غریبوں کو، اور قیدیوں کو رہا کروں، اندھوں کو بینائی ہو، اور کچلوں کو آزاد کروں، آباد کروں. اور خداوند یشوع مسیح راکھ کے بدلے صحرا دینے آئے تھے اور ماتم کے بدلے خوشیاں دینے آئے تھے. اور یشوع مسیح سارے بلیورز کو ایک ساتھ کرنے آئے تھے. بائبل میں لکھا ہے جان 17:21 میں لکھا ہے may they all be one as you Father are in me and I am in you, may they also be in us so that the world may believe you sent me. جی ہاں، یشوع مسیح کہتا ہے کہ may they all be in us, unity. یشوع مسیح کی پیاس تھی کہ بلیورز ایک ہو جائیں، ساری دنیا ایک ہو جائے، سب پتا کے اندر سما جائیں اور سب پتا کے ساتھ مل جائیں اور ہم اور پتا ایک ہو جائیں. the fellowship of the redeemed، جو سارے ریڈیم ہوئے ہیں سب ایک جگہ اکٹھا ہو جائیں. اور یشوع مسیح کا یہ پیاس، ان کا یہ لکشیہ، ان کا یہ ایم، ان کی یہ کالنگ، اور اس لیے وہ اس دھرتی پہ آئے کہ دا فیملی آف دا رائچس جو ہے وہ ساری ایک ہو جائے اور جو بلیورز ہیں وہ خوش ہوں، وہ آنندت ہوں. یشوع نے کہا کہ یہ باتیں میں تم سے اس لیے کہتا ہوں تاکہ تمہارا آنند پورا ہو جائے، کہ ہم جو ہیں خدا سے جو ہماری دوری ہے وہ ختم ہو جائے. یہ پیاس ہے یشوع مسیح کی، یہ ڈیزائر ہے یشوع مسیح کی، یہ اچھا ہے یشوع مسیح کی. وہ چاہتے ہیں کہ ہم سب ایک ہو جائیں. اور جو روئنڈ لوگ ہیں، جو تباہ ہو گئے ہیں، پہلا قرنتھیہ 5:7 میں لکھا ہے clean out the old leaven so that you may be as a new unleavened batch, as indeed you are, for Christ our Passover lamb has been sacrificed. جی ہاں، ہمارے گناہوں کے لیے وہ فصح کا جو برہ ہے وہ ہلاک ہوا ہے، وہ ہمارے لیے مارا گیا ہے، اس کا بلیدان ہوا ہے. ہم جانتے ہیں کہ خداوند نے 7 عیدیں ہمیں دی ہیں. جو پہلی عید ہے وہ ہے پاس اوور کی عید، یعنی دا پاس اوور لیمب. آج اسی پاس اوور لیمب کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں جو کروس کے اوپر چڑھایا گیا. دا فرسٹ فیسٹ، جو پہلا جو پرو ہے اس کو منایا جاتا ہے ایز اے پاس اوور فیسٹ، جہاں پر یشوع مسیح جو ہے اپنے لہو کو ہمارے لیے بہاتے ہیں. میں آج کسی سے بات کر رہا تھا، وہ ایک ہمارے بھائی ہیں، بہت ہی کلوز ہمارے فرینڈ ہیں. وہ ہاسپٹل میں تھے اور وہ ہاسپٹل سے میں ان کا آپریشن تھا، ان کا برین ٹیومر کا آپریشن تھا. اور وہ کہتے ہیں کہ چاروں طرف میں دیکھ رہا تھا کہ سب بیمار ہیں. ایسا لگ رہا تھا کہ چاروں طرف ایک موت کا ایک یا کہہ سکتے ہیں بیماریوں کا اور طرح طرح کی مصیبتوں کا ایک ماحول بنا ہوا ہے. اور اس کے اندر سے وہ چاہتے تھے کہ وہ فٹافٹ نکل آئیں. لیکن ایک بات انہوں نے اور ریئلائز کری کہ اسی ہاسپٹل کے اندر لوگوں کو زندگی مل رہی تھی، اسی ہاسپٹل کے اندر لوگ چنگے ہو رہے تھے، اسی ہاسپٹل کے اندر لوگوں کو شفا مل رہی تھی. جو ڈاکٹرز تھے وہ کام کر رہے تھے، چاہے چاروں طرف خون ہی خون تھا لیکن اس خون کے بیچ میں زندگی ہے. ایسا ہی کچھ چتر جو ہے وہ ہم کروس پہ بھی دیکھتے ہیں. اور یہ جو کروس ہے یہ خون سے لت پت ہے. یہ جو کروس ہے یہ خون کے اس کے اوپر یشوع مسیح کا خون ہے، اور یشوع مسیح اس کے اوپر جو ایک فسا کا برہ بن کے جو اس کے اوپر جو ہمیں دکھائی دیتے ہیں، لیکن وہ زندگی کا نشان ہے. تھا نام جس کا شرمندگی
اب وہ صلیب ہے زندگی. جی ہاں, وہ زندگی بن کے ہمارے لیے آئے, وہ زندگی لے کے ہمارے لیے آئے, وہ ستیہ اور جیون لے کے ہمارے لیے آئے. چاہے وہ جو خون ہے, وہ جو کروس ہے, وہ دیکھنے میں اتنا کوئی پلیزنگ نہیں لگتا ہے, لیکن وہ ہمارے لیے زندگی کا پیغام ہے. جب کوئی آپریشن کسی کا ہوتا ہے, جب اس کے شریر کو کھول دیا جاتا ہے, جب خون ہی خون چاروں طرف ہوتا ہے, ڈاکٹر کے ہاتھوں میں, سب کے ہاتھوں میں خون لگا ہوتا ہے, وہ دیکھنے میں کوئی بہت ہی پلیزنگ سائٹ نہیں ہوتی, لیکن یہ وہی سائٹ ہے, یہ وہ ایک منظر ہوتا ہے جس کے بعد جو آدمی کسی بہت بیماری سے, بھینکر بیماری سے بھی مر رہا ہوتا ہے, ڈاکٹر اس کو ٹھیک کر دیتے ہیں. ایسے ہی سب سے بڑی شفا, سب سے بڑا علاج اور سب سے بڑا آپریشن اور سب سے بڑی جو زندگی کا جو ایک مشن ہوا ہے, وہ اس کراس کے اوپر ہوا, اور اس کی پیاس ییشو مسیح کو تھی. ییشو نے کہا کہ آئی تھرسٹ, میں چاہتا ہوں کہ جو روئنڈ ہیں, جو ڈارکنس میں, ان کو لائٹ مل جائے, جو مردے ہیں وہ زندہ ہو جائیں, اور جو گرے پڑے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں. اور ییشو مسیح چاہتے تھے کہ بس اس کے بعد میں یہ کہہ دوں کہ اٹ از فنشڈ, میں کہہ دوں کہ تمام ہوا, پورا ہوا, اور جو کام میں کرنے آیا ہوں وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. میرے عزیزوں, ییشو مسیح نے کچھ بھی ادھورا نہیں چھوڑا ہے, ییشو مسیح نے کچھ بھی باقی نہیں چھوڑا ہے. جو کام ییشو مسیح کرنے کے لیے آئے تھے وہ پورا ہو گیا ہے. اب آپ کی اور میری باری ہے اس ہیلنگ کو ریسیو کرنے کی, آپ کی اور میری باری ہے اس ڈیلیورنس کو ریسیو کرنے کی, آپ کی اور میری باری. اب ہمارے وہ جو گیند ہے ہمارے پالے میں ہے, اب ہم اس کو کیسے کھیلیں گے؟ ییشو نے نجات دے دی ہے, کیا ہم اس کو گرہن کریں گے؟ ییشو نے زندگی دے دی ہے, کیا ہم اسے گرہن کریں گے؟ ییشو نے خون بہا دیا ہے, کیا ہم گرہن کریں گے؟ آج ساری دنیا کرونا کی دوائی کے لیے ویٹ کرے, بلکہ انجیکشن آیا, پھر انجیکشنز کے بارے میں بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ انجیکشن صحیح ہے یا غلط ہے, لیکن ہماری روح کی نجات کے لیے, ہماری زندگیوں کی نجات کے لیے جو علاج ییشو نے دیا ہے وہ پوری طرح سے پرفیکٹ ہے, اس میں کوئی کمی نہیں ہے. تو میرے عزیزوں, آئیں ہم اس کو ریسیو کریں, کیونکہ اگر ہم ایمان لائیں گے, ایمان دل میں ہوتا ہے اور اس کا اقرار زبان سے کیا جاتا ہے, اور پھر ہم جب اس کو ریسیو کرتے ہیں تو ہم اس سے برکت پاتے ہیں. تو آئیں ہم اس ایمان سے, اس وشواس سے ییشو مسیح کے لہو کو ریسیو کریں. آسمانی باپ, ہم آپ کا شکر کرتے ہیں, دھنیہ واد کرتے ہیں, اور آئے خداوند آج اس زندگی کو ہم ریسیو کرتے ہیں, اس زندگی کو آئے خداوند ہم پا لیتے ہیں, اور اپنی زبانوں سے کہتے ہیں خداوند ییشو مسیح, ہم وشواس کرتے ہیں کہ آپ پاس اوور لیمب بن کے ہمارے لیے اس دھرتی پہ آئے, مارے گئے, گاڑے گئے, اور تیسرے دن پھر جی اٹھے. خداوند ییشو مسیح, آپ ہماری زندگی میں آئیں, ہمیں نئی زندگی دیں, اور اے خداوند اپنے آپ کو ہم سرنڈر کرتے ہیں اور کہتے ہیں لارڈ کم انٹو مائی لائف ایز مائی پرسنل سیویئر, میرے مکتی داتا اور میرے ذاتی نجات دہندہ بن کے میری زندگی میں آئیں اور مجھے برکت دیں. خداوند ییشو مسیح کے نام سے آمین. جی ہاں, ییشو مسیح زندگی دیتا ہے, اور آج ہم نے زندگی کو پایا ہے. تو جوائے اسٹار ٹیلی ویژن دیکھتے رہیں, اور کنگریچولیشنز نکسن بھائی, کنگریچولیشن سسٹر جوائے اور آپ کی پوری فیملی. خداوند کے کاموں میں ایسے ہی لگی رہے. ییشو مسیح کی جے. چھٹا کلمہ, تمام ہوا. جب خداوند یسوع مسیح نے اس تمام کام کو جس کو وہ کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے, یعنی خداوند یسوع مسیح کے گاسپل کو پھیلانے کے لیے, اپنے خوشخبری کے پیغام کو پھیلانے کے لیے, اور میریکلز کرنے کے لیے, اور سب سے بڑھ کے میرے اور آپ کے گناہوں کی فدیہ دینے کے لیے, جب انہوں نے دیکھا کہ سب کچھ ہو گیا, تمام نبوتیں پوری ہو گئیں, اور جو کام خداوند باپ نے ان کے سپرد کیا تھا کہ وہ اس دنیا میں آ کے اس کو پورا کریں, جب انہوں نے دیکھا وہ تمام ہوا, وہ تمام باتیں, تمام پروفیسیز پوری ہو گئیں, تو انہوں نے کہا تمام ہوا. تو آئیے سنتے ہیں چھٹا کلمہ ریورنڈ ڈاکٹر لیاقت کیسر سے. جوائے اسٹار ٹی وی کی طرف سے تمام رسپیکٹیبل ویورز کو مسیح یسوع کے نام میں سلام عرض کرتا ہوں. اس وقت میرے عزیزو, ہم چھٹے کلمے پر غور کریں گے جو مسیح نے جب وہ صلیب پر تھا تو بولا. اس کا ذکر جو ہے یوحنا کی انجیل 19 باب اس کی 30 آیت میں ہے, جہاں لکھا ہے, پس جب یسوع نے وہ سرکہ پیا تو کہا کہ تمام ہوا, اٹ از فنشڈ, اور سر جھکا کر جان دے دی. یہاں پر جو لفظ تمام ہوا یونانی زبان میں ایک ہی لفظ ہے جو مسیح نے ادا کیا, اور وہ ہے
टेटेलेस्टाई, जिसका मतलब है मैंने अपने मकसद को पूरा कर दिया है, मैंने अपने काम को जो खुदा की तरफ से मुझको मिला था उसको मुकम्मल कर दिया है। टेटेलेस्टाई का मतलब ये भी है कि मैंने मुकम्मल अदायगी कर दी है। एक डिक्शनरी तमाम हुआ के मानी यूं बयान करती है कि म्यार के साथ, एक क्वालिटी के साथ ज़रूरी प्रोसेस को मुकम्मल करके ख़त्म करना, ऐसा कि उस ख़त्म किए हुए काम के नताइज जारी रहें, दे रोल ओवर टू न्यू कंसुमेशंस फॉर मैन। इसका यह भी मतलब है किसी का कर्ज, भारी कर्ज, कोई ग्रेशियस आदमी आए जो इंतहाई रिच है और उसका कर्जा मुआफ कर दे, चुका दे, पे कर दे। तमाम हुआ के अंदर ये कॉन्सेप्ट्स शामिल हैं और ये इंसान के लिए हैं। ये एक फातिह की पुकार है, यानी ये कि खुदावंद मसीह अपने लोगों की निजात के लिए सलीब पर जो जंग लड़ रहा था वो उसने फतह कर ली है। अब उनके लिए, इंसान के लिए जो गुनाहों में गिरफ्तार है, खौफजदा है, खुदा तक उसकी रसाई नहीं है, कोई चीज़ उसको निजात ना दे सकी, ना मजहब, ना तालीम, ना पैसा। वो खुदावंद मसीह ने सलीब पर चढ़कर उसका कुफारा अदा कर दिया, उसकी कीमत अदा कर दी, उसके लिए जंग लड़ी और फतह हासिल की। और उसने कहा तमाम हुआ। निजात के लिए जितना काम करने की ज़रूरत थी वो यीशु मसीह ने खुद पूरा कर दिया, सलीब पर कर दिया, और मुर्दों में से जिंदा होकर इस काम पर उसने मोहर कर दी कि यही काम जो सलीब पर हुआ वो सच्चा है। सलीब पर खुदावंद मसीह एक दुनिया की सबसे बड़ी जंग, ना इससे पहले ना इसके बाद लड़ी गई, ये रूहानी जंग थी जो खुदावंद ने लड़ी। और कुलसियों के ख़त में हम पढ़ते हैं 2 बाब में कि उसने हमारे सब कसूर मुआफ़ किए और हुक्मों की वो दस्तावेज़ मिटा डाली जो हमारे नाम पर और हमारे खिलाफ थी, और उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया। उसने हुकूमतों और इख्तियार वालों को अपने ऊपर से उतार कर उनका बरमला तमाशा बनाया और सलीब के सबब से उन पर फतेह याबी का शादियाना बजाया। और ये शादियाना था तमाम हुआ, यानी सलीब पर अबलीस और बदरूहें जो उसके साथ जंग कर रही थीं, खुदावंद यीशु मसीह ने उन पर फतह हासिल कर ली। और उसके साथ ही हम कलाम में पढ़ते हैं कि हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट गया, जहाँ पर इंसान सवाए सरदार काहिन के, और वो साल में एक दफ़ा जाता था और कोई जा नहीं सकता था, अब मसीह की सलीब की कुव्वत से, उसके तमाम हुआ कहने की वजह से हर इंसान यीशु मसीह की सलीब की बुनियाद पर खुदा की हुजूरी में जा सकता है। ये तमाम हुआ की बरकतें हैं। मेरे असीसों, ये पुकार, ये फतह की पुकार आपके लिए भी थी, शख्सी तौर पर आपके लिए भी थी। आज मसीह आपको बुला रहा है कि ए मेहनत उठाने वालों और सब बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। पर्दा फट चुका है, खुदावंद आपका इंतज़ार कर रहा है और वही फतह वो आपको देना चाहता है। गॉड ब्लेस यू। और अब वक्त हुआ है आज के 7वें और आखिरी कलमे का, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। जब उन्होंने देखा कि
تمام کام ہو گیا اور اپنی مرضی سے انہوں نے اپنی روح کو اپنے باپ کے سپرد کیا۔ اس کلمے کو پیش کریں گے ہمارے سامنے پاسٹر سبھاش گل۔ خدا یسوع مسیح کے عظیم اور قادر نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ آپ سب کو بہت بہت پیار بھرا سلام۔ جوائے اسٹار ٹی وی کی طرف سے بھائی نکسن اور سسٹر جوائے کی طرف سے جو آج پروگرام جو ہے یہ گڈ فرائیڈے کے لیے جو خاص طور پہ منعقد کیا گیا ہے، آج جو 7 کلمے آپ کے ساتھ شیئر کیے جا چکے ہیں، اور 7واں کلمہ جو میں آپ کے ساتھ آج شیئر کروں گا، میرا کامل یقین ہے کہ آپ کو اس کلمے سے بھی بالکل اسی طرح سے برکت ملے گی جس طرح سے دوسرے بہنوں بھائیوں نے اب تک جو کلام شیئر کیا ہے، اسی طرح سے، کیونکہ کلام میں زندگی ہے اور کلام جو ہے یہ کڑی کے ساتھ کڑی جڑتی جاتی ہے، اور اس سے جو ایک روٹی ہے، جیسے روٹی کے جیسے نوالے توڑ توڑ کے کھاتے ہیں تو پھر پوری جو اس کا جو اثر ہے وہ پھر بعد میں پتہ چلتا ہے۔ نوالوں سے پتہ نہیں چلتا لیکن جب روٹی ختم ہوتی ہے تو ان نوالوں کا اثر جو ہے وہ بعد میں آپ کو جب بڑے ترپت ہو جاتے ہیں، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کچھ کھایا میں نے۔ اسی طرح سے آج جو خداوند کا کلام ہے، اسی طرح سے آج جب میں آپ کے ساتھ 7ویں کلمے پہ بات کرنے والا ہوں تو اپنی جگہ پہ بالکل اس چیز سے امید کے ساتھ بیٹھیں کہ خداوند آج ہمیں جو برکت دے رہا ہے، اس برکت کا جو پھل جو ہمیں ملنے والا ہے اس کے لیے بالکل تیار رہیں۔ آئیے ہم دعا کریں اور 7ویں کلمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ خدا پاک روح، میں اپنے آپ کو اور جتنے بھی بہن بھائی اب تک خداوند آ کے جنہوں نے آپ کے زندہ کلام کی روٹی کے نوالے اپنے لوگوں کو، اپنے بہنوں بھائیوں کو پہنچائے ہیں، ایک ایک کی زندگی کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں۔ ایک ایک کے اس خداوند جو کلام آپ نے ان کو دیا، جو انہوں نے آپ کے بیٹوں بیٹیوں کے ساتھ شیئر کیا، ہر ایک برکت کے لیے ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور میرے خداوند پاک روح، آپ ہمارے مددگار ہیں، آپ استاد ہیں، آپ ہمارے ٹیچر ہیں، آپ کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، نہ تو بول سکتے ہیں، نہ سوچ سکتے ہیں، لیکن آپ جب ہمیں ہماری سوچ کو اپنے قبضے میں کرتے ہیں اور ہماری سوچ کو، ہماری روح کو اپنے قبضے میں کر کے ہمارے ہونٹوں کو خداوندہ بولنے کی توفیق بخشتے ہیں، اور ہم بولتے ہیں اور لوگوں تک یہ برکت کے بول جو ہیں پہنچتے ہیں اور انہیں برکت ملتی ہے۔ آج کے اس 7ویں کلام کو جب میں آپ کا ایک چھوٹا سا خادم ہونے کے ناطے خداوند جب آپ کے بیٹوں بیٹیوں سے یہ شیئر کرتا ہوں، میں نہیں بلکہ آپ خود ان کے ساتھ بات کریں، ایک ایک کی روح جسم جان پر اپنا پورا قبضہ کریں، اور خداوند آج یہ کلام کی روٹی جو ہے یہ ہماری بھوک کو مٹائے نہیں، بلکہ ہماری بھوک جو ہے وہ اور بڑھتی جائے، تاکہ ہم آپ کے کلام کی بھوک اور اسی طرح سے رکھتے رہیں اور آپ کے قدموں میں بیٹھ کر آپ سے سیکھتے رہیں، یسوع مسیح ناصری کے نام میں آمین۔ خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ خداوند نے ہمیں زندہ کلام دیا ہے، اور زندہ کلام جو ہے اس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کلام جو ہے یہ خدا کا خلق کرنے کی قدرت ہے۔ اس میں کلام میں خلق کرنے کی قدرت ہے۔ جب پیدائش کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر خداوند نے سب کچھ اپنے کلام کے وسیلے سے جو ہے وہ کہا، اور ہر ایک چیز جو کیا کہتے ہیں وجود میں نہیں تھی وہ وجود میں آنی شروع ہوئی۔ وجود کا مطلب ہے کہ اسٹرکچر جو نہیں تھا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ خدا کے زندہ کلام میں خلق کرنے کی طاقت ہے، خدا کے زندہ کلام میں وجود دینے کی طاقت ہے۔ وہ ایک وجود جو خدا اپنے ذہن میں سوچتا ہے، وہ اپنے بولوں میں he is such a wonderful painter, he is such a wonderful architect۔
खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं, और खुदावंद ने यही कलाम जो हमें दिया है, और इसी कलाम से हमारी जो जिंदगी जो है वो चलती है, हमारे कदमों के लिए चिराग का काम करता है, हमारे राह के लिए रोशनी बनता है, हमारी सोचों में जो झाड़ियां दुश्मन जो है वो बना देता है उनको जलाने का काम करता है, जो हमारी दिलों की सख्ती जो है उसको तोड़ने का काम करता है, क्योंकि हथौड़े की मानंद है। सो आज का जो कलाम मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, इसके बारे में मुझे खुदावंद ने बहुत सी बातें सिखाई, लेकिन बिकॉज ऑफ द टाइम लिमिटेशन आई विल बी स्पीकिंग वेरी ब्रीफली। थोड़ी सी चंद बातें जो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, क्योंकि आपने अभी खुदा के ऐसे ऐसे खादमों से कलाम सुना है जो खुदा के सच्चे खादम और खुदा का मसला उन पर है, और खुदावंद ने उनको एक खास मकसद के लिए चुना हुआ है। तो मैं उनके सामने कुछ भी नहीं नाचीज हूं, लेकिन मैं खुदा के पाक रूह की मदद के साथ आपके साथ ये कलाम शेयर करने वाला। तो आज का 7वां जो कलाम है वो लूका की अंजील उसके 23वें बाब की 46 आयत है, लेकिन मैं इसको 44 आयत से पढ़ूंगा। लूका 23 उसकी 46 आयत पे हम गौर करेंगे, लेकिन 46 नहीं बल्कि मैं 44वीं आयत से इसको पढ़ूंगा। 44वीं आयत में यूं मरकूम है कि फिर दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मकदस का पर्दा बीच में से फट गया। फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा कि ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथ में सौंपता हूं, और ये कहकर दम दे दिया। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पे बरकत हो। ये कलाम जो हमने पढ़ा है, तो इसकी जो 44वीं आयत में हमने पढ़ा है कि दोपहर के करीब तीसरे पहर, इंग्लिश में लिखा है कि 6th आवर, जो छठा घंटा था, तब जो था दोपहर के वक्त। अब दोपहर जो है, दोपहर के वक्त जब सूरज अपने पूरे जौबन पे होता है, तो उस वक्त आप बेशक ऊपर सूरज की तरफ देखें या ना देखें, लेकिन आपकी आंखों को उसकी रोशनी जो है वो चुंधियाने लगती है, आपकी आंखों में चमक जो उसकी है वो पड़ती है। और उस वक्त जब आप वो वहां पे लिखा है कि फिर दोपहर के करीब सूरज जो था उसकी रोशनी जाती रही। यू नो द लाइट ऑफ द सन जो हमारी आंखों को चुंधियाती है, वो किस तरह से खुदा के बेटे के जलाल के सामने अपनी रोशनी जो है वो किस तरह से चमकाए रखती है। वो भी उसकी उस दुख को देखकर, उसकी जो खुदावंद यीशु मसीह की जान जो जा रही थी, उसको देखकर आई बिलीव के जो दोपहर में छठे घंटे से 9वें घंटे तक 3 घंटे का जो वक्त था, 3 घंटे का जो वक्त था, सूरज की रोशनी जाती रही। आई बिलीव के द सन वॉज क्राइंग फॉर हिज क्रिएटर। जो सूरज की रोशनी गई है, अंधेरा छा गया, इसका मतलब ये हुआ कि वो भी अपने खालिक और मालिक की उस दुख को देख नहीं सका, उसने अपनी आंखों को ढांप लिया। हालेलुया। सूरज ने भी अपनी आंखों को ढांप लिया। जब आंखें ढांप ली है तो इसका मतलब उसकी रोशनी जो है वो जाती रही। लेकिन एक छोटी सी बात मैं यहां पे ये भी करना चाहता हूं कि छठे घंटे से लेकर 9वें घंटे तक, छठा घंटा जो है 6 नंबर जो है वो इंसान का नंबर है, और 6 जमा 3 जो है, 3 नंबर जो है वो ट्रिनिटी का है। 6 में 3 जमा जब हम करते हैं तो इंसान की उस गुनाह की जो तारीकी थी, उस गुनाह की तारीकी में खुदा ने अपने बेटे को, जो खुदा का
परताव है, खुदा के जलाल का परताव है, उसको अपने बेटे को इस जमीन पर भेजा ताकि उस इंसान के अंधेरे को दूर करने के लिए वो अपने जलाल को, अपने नूर को उस अंधेरे में छिपा दे ताकि उस अंधेरे में जो है वो रोशनी हो सके। इसके पीछे जब हम चलते हैं तो मैं छोटा सा आपको ब्रीफली मैं बताना चाहता हूं कि जो 6 जो कलमे जो आज शेयर किए गए हैं, द वेरी फर्स्ट वन वाज अबाउट द फॉरगिवनेस, माफी का जो कलमा है। और ये सब चीजें जो हैं, जब हम सलीब की तरफ झांकते हैं, सलीब की तरफ देखते हैं, तो वहां पर मुझे जो खुदावन पाखरू ने जो बात सिखाई है, इस वक्त बिल्कुल एक दुनियावी कचहरी जो थी वो कोहे कलवर के ऊपर, कोहे कलवरी के ऊपर एक दुनियावी कचहरी लगी हुई थी, जिसमें एक मुजरिम जो है वो दिखाई दे रहा है, लेकिन एक आसमान की कचहरी भी वहां पर थी, और जिस कचहरी का एडवोकेट जो था वो भी वहां पे मौजूद था। खुदावंद यीशु मसीह एडवोकेट भी है, और खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपके गुनाहों की खातिर, जिसने गुनाह की शक्ल तक न देखी थी, बाप ने उसे गुनाह बना दिया ताकि उसमें होकर हम खुदा की रास्तबाजी बन सकें, खुदा के जलाल की चादर को ओढ़ सकें, खुदा के नूर की चादर को ओढ़ सकें। और जो माफी जो थी, आदम ने जो माफी ना मांगी थी, दूसरे आदम ने आके उसी के गुनाहों को खत्म करने के लिए बाप से कहा कि ए बाप, इनको माफ कर, क्योंकि उन्होंने माफी नहीं मांगी थी। आदम ने माफी नहीं मांगी, और ना ही कोई आदम से पैदा हुआ जब तक खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी साल्वेशन का सफर जो है वो पूरा नहीं किया, और जो खुदावंद ने हमारे लिए, हमारी निजात के लिए जो भेजा था, उसको पूरा नहीं किया, तब तक निजात का सिलसिला जो है वो पूरा नहीं हुआ था। लेकिन शुरुआत जो थी वो अपना कोहे कलवरी की कचहरी पर यह काम शुरू हो चुका था। He was like a criminal over there, but as an advocate, he is pleading to Father, कहते बाप इनको माफ कर, ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। फिर दूसरा जो था वो अश्योरेंस का है। पहले माफी खुदावंद यीशु मसीह ने on the behalf of you and me, on behalf of the whole world, he asks for forgiveness from the heavenly Father, अपने आसमानी बाप से मेरे और आपके जगह पर ठहर के मेरे और आपके लिए वो गुनाहगार बना है। खुद गुनाहगार नहीं थे, वो खुद गुनाह उनकी जात में नहीं था, लेकिन मेरे और आपके गुनाहों को अपने ऊपर लेकर और मेरे और आपके गुनाह की खातिर वो गुनाहगार बना। गुनाह उनके ऊपर, गुनाहगार नहीं था, गुनाह उनके ऊपर आया और मेरे और आपकी खातिर वो माफी मांगी, और फिर हमें एश्योरेंस दी, जिस तरह डाकू को एश्योरेंस दिया कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। आमीन। ये एश्योरेंस है। ये बात मैं इसको लंबा नहीं करूंगा, क्योंकि एश्योरेंस जो है वो तब तो पैराडाइज में जाने की थी। हेलो, पैराडाइज में जाने की थी, आलमे अरवा में। आलमे अरवा कहां पर था? जमीन के नीचे, जिसको हम जहन्नम कहते हैं, उस जगह पे था। लेकिन वो जहन्नम की जलती हुई आग का हिस्सा नहीं था। It wasn't a part of the burning fire of hell. पैराडाइज जो था, जिसको हेडिस और शियोल जिसको कहते हैं, that was the place where the people who believed in God before the sacrifice of Christ, खुदावंद यीशु मसीह के कुर्बान होने से पहले जितने भी लोग खुदावंद यीशु बाप को उस पर ईमान रखते थे, उस पर यकीन करते थे और जो उसमें मरते थे, उनकी रेस्टिंग प्लेस थी वो। वहां पर पैराडाइज उसको कहते थे, जिस तरह इब्राहिम की गोद भी उसको कहते थे। लेकिन इसमें हम नहीं जाएंगे। उसके बाद एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का, खुदावंद यीशु मसीह ने हर दुख झेल के, सारी दुखों की अजियत जो उनके ऊपर थी वो मेरी और आपकी थी, लेकिन दुख अजियत अपने बदन को छल्ली छल्ली होते हुए, किसी के उंगली पे कट लग जाता है तो चीखें निकलनी शुरू हो जाती हैं।
उंगली पे कट लगा या अचानक कहीं नाखून के ऊपर दबाव आ जाए थोड़ा सा, चीखें निकल जाती हैं। लेकिन मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह ने मेरे और आपके गुनाहों के लिए, मेरे और आपकी बीमारियों के लिए अपने बदन को छलनी छलनी करवा दिया, लेकिन उफ तक न की। But he never forgot the responsibility towards his mother. अपनी माँ के प्रति उसको जो उसका उसकी जिम्मेदारी थी उसको नहीं भूला। अपने एक शागिर्द, चहेते शागिर्द को कहा कि ये तेरी माँ है, और माँ को कहते हैं कि ये तेरा बेटा है। सो हमें भी अपनी मुसीबतों के वक्त पे भूलना नहीं चाहिए कि खुदा हमारा खुदा है जिसने अपने बेटे को कुर्बान कर दिया और हमारे लिए रास्ता तैयार किया। हालेलुया। फिर वो कहता कि मैं प्यासा हूं। किस चीज का प्यासा था? जिस आदम को अपने हाथों से बनाया उसकी उस फेलोशिप का फिर से वो प्यासा था। लेकिन पहले आदम ने हुक्म अदूली की और खुदावंद की हजूरी से निकला, लेकिन दूसरे आदम ने, आगे चल के हम इसको बताएंगे कि किस तरह से दूसरे आदम ने काम किया, उस चीज का प्यासा है। फिर वो कहता है कि ऐ बाप ऐ बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया है? ऐ बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया है? क्यों छोड़ा? किस चीज ने छुड़वाया उसको, बाप को? हमारे गुनाहों की खातिर। खुदा पाक है, खुदा राइचस खुदा है, खुदा पाक खुदा है। खुदा जो है उसकी आंख जो है वो नापाकी को देख नहीं सकती। खुदावन ने आदम से मोहब्बत की, लेकिन खुदावन गॉड लव्स सिनर, आमीन, सिन से हेट करता है। सो इसके बाद जो खुदावन ने फिर अपनी जो है वो कहा कि ऐ बाप मैं अपनी जो है वो रूह तुझे सौंपता हूं। आखिर में जो अपना आखिरी जो छठा जो अपना कलाम है उसमें खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि हालेलुया, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि सब कुछ तमाम हुआ। सब कुछ तमाम हुआ का बाद उन्होंने अपनी जान जो थी, याद रखें ये दो तीन बातें 2-4 मिनट में मैं करके मैं खत्म करूंगा। अपनी जान पहले दी। तमाम हुआ, सब कुछ तमाम करके क्या चीज तमाम की थी? जो खुदावंद आसमानी बाप के साथ जो आदम का जो फेलोशिप थी, उस फेलोशिप में जितनी भी रुकावटें आई थी उन सब चीजों को तमाम किया खुदावंद ने। वो रुकावट के दरवाजे जो बंद थे उन सब चीजों को तमाम किया उसने। वो जो फेलोशिप में जो नापाकी की जो गंदगी जो आ चुकी थी उसको खत्म किया। किस तरह से? अपनी जान देकर। सब कुछ तमाम हुए के बाद कहा कि मैं अपनी जान दे दी। याद रखें ये बात, जान पहले दी है। फिर बाद में खुदावंद ने कहा कि ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। हालेलुया। एंड पे मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। रूह सौंपने के बाद खुदावंद ने दम दे दिया। जान और दम, जान और दम। आदम में दम पहले फूंका गया था, फिर वो जीती जान हुआ था। आदम में पहले दम फूंका, फिर जीती जान हुआ। लेकिन यहां पर जो दम है वो भी खुदा का अपना है। जान है वो भी उसकी अपनी है, क्योंकि दम में जान है। दम फूंकने से उसमें जान आई। जान क्या चीज है? जान में हर एक खूबी जो उसमें थी, उसमें जो साल्वेशन के काम को पूरा करने के एट्रीब्यूट्स जो थे, जो खूबियां थी, उन सब चीजों को पाक रूह की मदद के साथ इस्तेमाल करके जब उसने सारा काम तमाम किया तो वो कहा तमाम हुआ और अपनी जान दे दी। दैट मीन्स आई हैव फिनिश्ड द वर्क ऑफ साल्वेशन यू हैव सेंट मी फॉर। तूने जिस काम के लिए मुझे भेजा है बाप, मैंने वो काम कर दिया, सब कुछ तमाम हुआ। अब मैं वो जो चीजें तूने मुझे दी थी वो मैं तुझे वापस सौंपता हूं। अब अपनी रूह जो है वो तेरे हाथों सौंपता हूं। खुदावंद यीशु मसीह को अपनी रूह सौंपने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि ही इज अ गॉड हिमसेल्फ।
He is the Spirit himself, and through the Spirit he was born for a purpose. जिस मकसद के लिए खुदा ने अपनी रूह के वसीले से खुदावंद यीशु मसीह को पैदा किया था, वो ही रूह जो थी वो खुदावंद के हाथों में सौंपता है, हाथों में सौंपता है वो। अब जो पहले जो थी, जो बात थी, खुदावंद ने अपनी रूह जो थी खुदावंद के हाथों में सौंप दी, और दम जो थी वो दे दिया। दम जो है वो बाद में दिया। ये रूह जो बिल्कुल जिस तरह से आदम ने गुनाह किया, आदम में किसका दम फूंका गया था? खुदावंद ने खुद अपना दम फूंका था और वो जीती जान हुआ था। दम पहले फूंका, जीती जान बाद में हुआ। लेकिन यहां पर जान जो जीती जान हुआ, तो उसके बाद खुदावंद ने उसके अंदर जितने भी एट्रीब्यूट फूंके गए थे उसके वसीले से आदम को टेस्ट किया। उसने सारे जानवरों का नाम रखा, एक एक चीज का नाम रखा, एक एक चीज का नाम रखा। लेकिन यहां पर खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अपनी जान जो है सारा नजात का काम तमाम करके, तो उसको जो है वो कहता है कि मैं अपनी जान जो है वो अपनी जान दे दी। फिर वो अपनी रूह खुदावंद के हाथों में कहता है कि अब मैं अपनी रूह, जिस रूह को मैंने आदम में फूंका था, अब ये रूह जो है वो खुदावंद ने उससे ले ली थी, वापस आदम से ले ली थी। लेकिन ये रूह जो है, ये खुदावंद यीशु मसीह ने जो अपनी रूह सौंपी है, ये हमारा दोबारा दाखला देने के लिए खुदावंद ने अपनी रूह, क्योंकि जो कोई अब मेरी रूह से पैदा होगा, अब जो कोई मेरे लहू से पैदा होगा, जो कोई मेरे लहू से धोया जाएगा, वो जब मुझे पहनेगा तो उसके अंदर यही रूह होगी और वो बाप की हजूरी में वापस दाखिल हो सकती है। तो ये रूह जो है, खुदावंद ने जो अपनी रूह खुदा के हाथों में सौंपी, ये बिल्कुल हमारी, मेरी और आपकी, खुदावंद ने जहान से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जो कोई खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करता है वो उसकी रूह से पैदा होता है। जो कोई खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करता है वो उसके पाक रूह से पैदा होता है, और उसका जो बाप के साथ जो गुफ्तगू का सिलसिला था टूटा हुआ, वो दोबारा से बहाल होता है। उसकी जो रिश्ता टूटा हुआ था वो रिश्ता जुड़ता है, और फिर वो पाक रूह से भरता है और बाप से बातें जो हैं वो दोबारा हो जाती हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी रूह जो सौंपी है, ये मेरी और आपकी रिकॉन्सिलिएशन के लिए, बाप के साथ रिकॉन्सिलिएशन के लिए अपनी रूह जो है बाप को सौंपी, और उसके बाद जो है वो सारा सिलसिला जो है वो शुरू होता है। आज के दिन खुदावंद ने, मैं एक छोटी सी बात करके खत्म कर रहा हूं कि गुड फ्राइडे इज अ टाइम ऑफ पुटिंग अ डिपॉजिट फॉर समथिंग। हेलो, गुड फ्राइडे को खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान की कुर्बानी देकर मुझे और आपको बचाने के लिए, मुझे और आपकी रूह का मुआवजा देने के लिए, टू पे द रैंसम, टू रिडीम अस फ्रॉम सिन, ही पुट द डिपॉजिट ऑफ हिज ओन लाइफ, ही पुट द डिपॉजिट ऑफ हिज ओन ब्लड, सो दैट whenever we receive and whenever we open the door of our heart, we receive that spirit in our life. यही डिपॉजिट जो फ्राइडे को खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान जो थी, डिपॉजिट का जो उसकी जो तिजोरी थी, वो कौन सी थी डिपॉजिट रखने की? उसकी कब्र थी। उसकी कब्र जो थी वो उसकी तिजोरी थी, और उस तिजोरी के जो खोल नहीं कोई सकता था, लेकिन कौन है जो मेरी जान को मुझसे ले सकता? मुझे मेरी जान देने का और मुझे मेरी जान लेने का इख्तियार है। खुदा के पाक रूह की कुदरत ने तीसरे दिन खुदावंद यीशु मसीह को मुर्दों में से जिंदा कर दिया। फुल पेमेंट वाज पेड ऑन द रेजरेक्शन डे। खुदावंद बरकत दे आपको। आई बिलीव के इस चीज को अगर समझ आ जाएगी आपको, तो यू विल रियली बी ब्लेस्ड। और ये चंद कुछ नई बातें मुझे खुदावंद ने सिखाई हैं। इस नॉट जो रूटीन में 7 कलमे होते हैं उस तरह रूटीन नहीं है ये। दिस इज द वर्ड ऑफ गॉड, दिस इज द वर्ड ऑफ गॉड। गॉड ब्लेस यू।
بہنوں اور بھائیوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ گڈ فرائیڈے کی اسپیشل عبادت ضرور پسند آئی ہوگی۔ جوائے اسٹار ٹی وی نے کوشش کی کہ ہم اس ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے مختلف پاسٹر صاحبان کو، مختلف خدا کے لوگوں کو ہم اس چینل پہ لا سکیں، اور اس گڈ فرائیڈے کی عبادت میں 7 کلمات کی جو ہماری ٹریڈیشن ہے کلیسیا میں، اس کو ہم ٹی وی پر اس طرح سے شیئر کر سکیں، جس میں مختلف لوگوں نے آ کے آپ کے ساتھ، خدا کے لوگوں نے آ کے خداوند کے کلام کو ہمارے ساتھ شیئر کیا، اور ہمیں بہت کچھ سکھایا۔ خداوند کے جو آخری کلمات تھے ان کے بارے میں ہمیں سکھایا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ جوائے اسٹار ٹی وی کو اس طرح سے واچ کرتے رہیں گے۔ اگر آپ کو مزید اس کے بارے میں انفارمیشن چاہیے ہوگی تو ہماری ویب سائٹ پہ جائیے، آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو، وی وڈ لو ٹو آنسر، اینڈ پلیز کیپ اس ان یور پریئرز۔ اور اگر آپ ہمیں سپورٹ کرنا چاہیں تو ضرور، ہمیں اس میں آپ کی مدد کی ضرورت ہے تاکہ ہم اس کام کو اور بھی زیادہ بڑھا سکیں، خداوند کے کلام کو ہم دنیا میں پھیلا سکیں۔ گاسپل از فری بٹ ٹیکنگ اٹ ٹو نیشنز اٹ کاسٹ منی، اینڈ وی ریئلی اپریشیٹ اگر آپ ہمارے ساتھ اس میں پارٹنرشپ کریں، ہمارے ساتھ نہ صرف اپنی دعاؤں کے ساتھ ہمیں سپورٹ کرتے رہیں بلکہ فائنینشیل سپورٹ بھی اگر آپ کریں تو وی وڈ ریئلی اپریشیٹ دیٹ۔ Once again, thank you for watching, and may this be a great blessing for you and for many people. Thank you very much. Thank you for watching. God bless.